बहन, बीवी, सब कुछ ही तो है, मगर इन सब रिश्तों से पहले वो है हवा की बेटी। तुझसे नाराज नहीं, जिंदगी हैरान हूँ मैं, ओ हैरान हूँ मैं। तुझसे नाराज नहीं, जिंदगी हैरान हूँ मैं, सवालों से परेशान हूँ मैं, ओ परेशान हूँ मैं। तुझसे नाराज नहीं, जिंदगी हैरान हूँ मैं, ओ हैरान हूँ मैं। अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, माय नेम इज साहिल लोधी। आप लोगों ने लास्ट वीक का जो रिस्पांस दिया था वो बहुत अच्छा था, थैंक यू सो वेरी मच। आज का शो भी बहुत अच्छा होने वाला है। रीज़न बिकॉज आज का शो है हवा की बेटियों के बारे में। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि ये शोज़ बड़े मुख्तलिफ हैं। ऐसा मत समझिएगा कि आज के वीक अगर हम हवा की बेटियां कर रहे हैं तो हम इसके बाद सारे शोज़ ऐसे करेंगे, बिल्कुल नहीं। हंगामा भी होगा, हल्ला गुल्ला भी होगा, डांसेस भी होंगे, एक दूसरे के दुख सुख बांटेंगे, एक दूसरे के आंसू पहुँचेंगे, एक दूसरे की हंसी में शरीक रहेंगे और बहुत कूल किस्म का शो करेंगे। मुझे जो सबसे मुश्किल मरहला लगता है सुबह सुबह के वक्त, वो तैयार होना है। मुझे दुनिया का सबसे मुश्किल मरहला लगता है। अगर आप मुझे उस लिबास में देख लें, जो लिबास में पहन के यहाँ पे आता हूँ, तो आप बहुत हैरान हो जाएंगे, बिकॉज मैं अपने जामिज के अंदर होता हूँ। तो आई रियली वॉन्ट टू डू अ शो जो मैं अपने जामिज के अंदर कर सकूँ, बिकॉज दैट्स वेयर आई फील द मोस्ट कम्फर्ट। मुझे ऐसे लगता है कि जैसे अगर मैं शो उसमें पहन के करूंगा जो बहुत खुले खुले से कपड़े हैं, बहुत अच्छे से कपड़े हैं। आई डोंट हैव टू वेयर दिस टाइट जीन्स जो चारों तरफ से टाइट होती हैं। आई डोंट हैव टू वेयर दिस यू नो व्हाटएवर दिस थिंग इज। आई जस्ट हैव टू वेयर दिस शर्ट जो अंदर है और उसके साथ एक पजामा एंड चप्पल 2 पट्टी के, और यहाँ पर बैठ के पाँव ऊपर करके हम लोग शो करेंगे। डोंट वरी अबाउट इट। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक हम लोग इसी तरह का मनाने जा रहे हैं। इट्स कॉल्ड द जामीज वीक, और उस जामीज वीक में कुछ भी हो सकता है। जिंदगी में आप किसी को कुछ भी कहना चाहें, आप उस जामीज वीक के अंदर कह सकते हैं। मैं बहुत कूल से कॉन्सेप्ट लेके आऊंगा आपके लिए, बिकॉज दिस इज व्हाट आई हैव डिसाइडेड। अब सुबह आपकी होगी तो 11 बजे होगी, 11 बजे से पहले नहीं होगी, और 11 बजे के बाद तो हो ही नहीं सकती। आज का जो शो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा सीरियस नेचर का शो है, लेकिन इसमें भी मोमेंट्स आएंगे। बस मुझे आपकी जरूरत है, सिर्फ आपकी जरूरत है, आपकी जरूरत है, आपकी जरूरत है, आपकी जरूरत है। मुझे आप चाहिए। आप अगर मेरे साथ होंगे तो फिर हम बहुत कुछ कर सकते हैं। पहली मर्तबा मैंने ऐसा किया है कि मैं सिर्फ प्रॉब्लम ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग नहीं करूंगा। हाईलाइट बहुत सारे लोग करते हैं, क्या उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन है? अगर सोल्यूशन है तो क्या हम उसको प्रोवाइड करेंगे? हम डेफिनेटली उसको प्रोवाइड करेंगे, सोल्यूशन आपको जरूर देंगे। सो द थिंग इज, आज मेरे पास 2 कहानियां हैं। एक कहानी उस औरत की है जो अपने घर से चली थी, छोटी सी प्यारी सी मासूम सी बच्ची है जो भाग के आई है, ज़ारा उसका नाम है। यहाँ आके वो किसी शख्स के पास चली गई, ये सोच के आई थी कि शायद उसको जिंदगी में मोहब्बत मिल जाएगी, प्यार मिल जाएगा। किसी ने टेलीफोन पे SMS के जरिए, बातों के जरिए ये कहा कि तुम अगर मेरे पास आ जाओगी तो मैं तुमसे शादी कर लूंगा। एक बहुत लंबी सी हिस्ट्री है जो उस औरत की है, वो हम आपको सुनवाएंगे, फिर मेरे पास और दिखवाएंगे। फिर मेरे पास एक ऐसी खातून है जिनको 2 चावल की बोरी के एवज बेच दिया गया था। 4 निकाह उनके हुए और अभी तक उनके साथ कोई नहीं है। वो एक दारुल अमान में काम करती थी। खैर, बहुत सारी स्टोरीज हैं, कुछ पैनलिस्ट हैं जिनसे हम बात करेंगे। आपके गिफ्ट्स तो हैं ही,
हर कॉलर को हम देने जा रहे हैं सईद गनी का एक अदा सईद गनी की बास्केट. एवरी सिंगल कॉलर, अगर आप मुझे कॉल करना चाहते हैं, एवरी सिंगल कॉल को हम देने जा रहे हैं सईद गनी की बास्केट. आज भी वंस अगेन वॉशिंग मशीन इज देयर. जो सबसे ज़्यादा SMS हमको करेंगे उनको हम ये वॉशिंग मशीन देने जा रहे हैं. अगर आप कोई एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं प्लीज़ वो हमसे शेयर कीजिए. और ये मक्खी मुझे बहुत ज़्यादा तंग कर रही है, डोंट नो व्हाई. आई गेस मीठी चीज़ों पे अक्सर ये मक्खी आ जाती है. थैंक यू गाइस, बहुत बहुत शुक्रिया. बाय एनीवे, व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि अगर आप मुझे कॉल करना चाहते हैं तो यहाँ कॉल करने का नंबर होगा 0342075142. 0342075142. अगर मुझे मैसेज करना चाहते हैं जिस पे आप एक वॉशिंग मशीन जीत सकते हैं तो लिखिए DKB स्पेस अपना मैसेज, अपना नाम, सेंड इट टू 436. इस पे भेज दीजिए, सेंड इट टू 436. इस पे भेज दीजिए. कहानी है दो ऐसी खवातीन की जो हमारे माशरे का जीता जागता किरदार हैं, जो हैं हव्वा की बेटियां. जीने के लिए सोचा ही नहीं, दर्द संभालने होंगे. जीने के लिए सोचा ही नहीं, दर्द संभालने होंगे. मुस्कुराए तो मुस्कुराने के कर्ज उतारने होंगे. मुस्कुराऊं कभी तो लगता है जैसे होठों पे एक दर्द रखा. तुझसे नाराज नहीं जिंदगी, हैरान हूँ मैं, ओ हैरान हूँ मैं. तेरे मासूम सवालों से परेशान हूँ मैं, ओ परेशान हूँ मैं, परेशान हूँ मैं, परेशान हूँ मैं. मेरे साथ रहिएगा. छोटा सा एक ब्रेक है, आपसे मिलेंगे ब्रेक के बाद कुछ ऐसी स्टोरीज के साथ जिन्हें आप मिस नहीं करना चाहते. आपने मुझे डांस करते हुए देखा है, आपने मुझे गाते हुए देखा है, आपने मुझे हंसते हुए देखा है, हंसाते हुए देखा है. आज आइए मिलकर दर्द बांटते हैं. विल बी राइट बैक. हव्वा की बेटी. एक दौर था जहालत का, एक दौर था जहालत का जब कफन हुआ करती थी कि बेटियां पैदा होते ही दफन हुआ करती थी. वो दौर तो नहीं रहा मगर वो वहशतें अभी. कफन क्यों नहीं हुई, दफन क्यों नहीं हुई. एक दौर था जहालत का जब कफन हुआ करती थी कि बेटियां पैदा होते ही जब दफन हुआ करती थी. लेडीज हो जाता है, लाइव शो है. मेरे पास एक कहानी है सिद्रा की. 4 साल पहले घर वालों की मर्जी के खिलाफ घर से भागकर शादी की. बाद में घर वाले मान भी गए थे. 6 माह बाद लड़ाई झगड़े शुरू हो गए. जिसने प्यार किया वही शक करने लगा, कहने लगा कि ये बच्ची जो है ये भी मेरी नहीं है. कई बार तलाक दे चुके हैं. भाई और घर वाले भी साथ नहीं रखते. आखिर सबके रवैयों से तंग आकर कल जो गुजर गई, कल यस्टरडे, कल खुदकुशी करने जा रही थी. रास्ते में खातून मिली
انہوں نے کہا کہ میں نے سارم برنی کے پاس چلی جاؤ, میں نے ساحر شو میں دیکھا ہے, وہ مدد کریں گے. کوئی راستہ نہیں ملا تو یہ شو کی مدد سے سارم تک پہنچی اور آج ہمارے سامنے. السلام علیکم. السلام علیکم. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک. آپ کی چائے کافی میں دے دیتا ہوں, یہ لیجیے. اچھا, تھوڑا سا قصہ بتائیے, کس طرح سے ملاقات ہوئی, کیسے ملی, کیا ہوا, گھر سے بھاگی کیوں, کیا ضرورت تھی؟ آپ کی عمر کیا ابھی؟ 22 سال. 22 سال, تو 4 سال پہلے آپ 18 سال کی. تو کہاں ملاقات ہوئی تھی ان سے جن سے محبت کی؟ وہ ہماری بہن کے شوہر تھے. جی, بہن کے شوہر کے نا بھائی تھے وہ ہماری. اوکے. تو کیا کہتے ہیں, ہماری بہن سے جو ان کے بھائی کی جو شادی ہوئی تھی وہ بھی دھوکے سے ہوئی تھی, کیونکہ ہم لوگ کو نہیں پتا تھا, نہ ہم لوگ کے جان پہچان تھے, رشتے دار بھی نہیں تھے. اوکے. تو میرے گھر والے بھی راضی نہیں تھے ہماری شادی کے لیے, کیونکہ پہلے جو شادی بہن کی ہوئی تھی ان کے بھائی سے, وہ دھوکے سے ہوئی تھی شادی. دھوکے سے کیسے ہو گئی؟ کیونکہ ان کے والد صاحب جو ہے نا 10 سال جیل میں تھے. 10 سال جیل میں تھے ان کے والد صاحب, کیونکہ انہوں نے نا جو ہماری نند تھی نا ان کے ساتھ غلط حرکت کری تھی. ہمارے شوہر کے والد نے اپنی بیٹی کے ساتھ غلط حرکت 2 بار کری تھی, تو وہ جیل میں تھے. تو یہ بات ہم لوگوں کو نہیں پتہ تھی, اور ہماری بہن کا ادھر رشتہ ہوا, اس کے بعد ان کی شادی ہو گئی. تو انہوں نے ہماری بہن سے بدلہ لینے کے لیے ہم سے شادی کری تھی. آپ کی بہن سے؟ نہیں, میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں, مجھے سمجھائیے. آپ یہ کہہ رہی ہیں ہم دونوں بہنیں ایک ہی گھر میں گئے شادی ہو. ٹھیک ہے, مان لیا. نہیں, آپ کے جو شوہر ہیں ان کے والد جیل میں رہے تھے. جی. جو بھی ایک بات جی. ہوئی تھی. اوکے. اور وہ بات یہ تھی کہ انہوں نے اپنی بیٹی. جی. اپنی بیٹی. جی. جی. اچھا, ٹھیک ہے. آپ کے جو بہنوئی ہیں ان کا تعلق ان کے فادر سے تو ضرور ہے, لیکن وہ تو قصوروار نہیں ہے نا. آپ کے بہنوئی تو ٹھیک آدمی ہے. وہ بھی یہی کرتے ہیں, وہ بھی ایسی مار پیٹ کرتے ہیں, پر وہ مجبوری میں وہ نہیں نکلتی. وہ بھی ایسے ہی کرتے ہیں بہن کے ساتھ. وہ بھی بہن کے ساتھ ایسے ہی کرتے ہیں؟ جی. آپ کی بڑی بہن کے ساتھ. جی. تو دھوکے سے کیسے شادی ہوئی؟ ان کی شادی دھوکے سے کیسے ہو گئی؟ کیونکہ ہم لوگ کو بتایا نہیں گیا تھا کہ ان کے والد صاحب جیل میں. ہم لوگ جب گئے تھے, رشتہ ہوا, تو انہوں نے یہ جب ان سے پوچھا کہ آپ کے والد صاحب کہاں ہیں, تو انہوں نے کہا کہ ان کا انتقال ہو گیا. اوکے. پر شادی سے کچھ دن پہلے یہ بات پتہ چلی کہ وہ جیل میں ہیں. جب کارڈ وارڈ سب بڑھ گئے تھے, سب کچھ ہو گیا تھا, تو تب پتہ چلا کہ وہ جیل میں ہیں. تو پھر مجبوراً شادی کرنی پڑی. چلیے ٹھیک ہے, شادی ہو گئی. میں یہ نہیں کہتا, لیکن یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ انسان یہ کہتا ہے کہ جی ایک بات ہے جو وہ بتا نہیں سکتا, مناسب نہیں لگتا, تو اس کو چھپانے کے لیے وہ جھوٹ نہیں بولتا لیکن سچ بھی نہیں بتاتا. تو خیر اینی وے, پھر ان کی شادی ہو گئی. آپ سے شادی کیوں ہوئی؟ وہ پسند کرتے تھے. محبت کی؟ جی. آپ نے محبت کی اپنے ہسبینڈ سے؟ جی. اوکے. اور یہ ملاقات شادی کے دوران ہی ہوئی؟ جی. پھر آپ کی بہن کی شادی کے کتنے سال بعد آپ کی شادی ہوئی؟ تقریباً 4 سال بعد. آپ کی بہن کی شادی کے 4 سال کے بعد آپ کی شادی ہوئی. جی. تو آپ 14 سال کی تھیں جب آپ نے اپنے ہسبینڈ کو دیکھا تھا. جی. آپ کے ہسبینڈ کی عمر کیا ہے؟ ان کی 28 سال. 28 سال. اوکے. اوکے. ابھی 28 سال کے ہوئے ہیں. جی. تو آپ سے 6 سال بڑے تھے وہ. جی. تو 4 سال تک آپ کے درمیان خط و کتابت, SMS, میسیجز یہ چلتے رہے. جی. آپ کے گھر والوں کو پتا تھا؟ جی. اور ان کے گھر والوں کو پتا تھا؟ جی. پھر مان کیوں نہیں رہتے؟ گھر والے مان نہیں رہتے. وہ یہی بولتے تھے بھائی کہ میں نے ایک بہن کو دے دیا, دوسری بہن نہیں دوں گا. اچھا. اپنی بہن کو اچھی سے اچھی جگہ شادی کروں گا. بھائی اس لیے راضی نہیں تھے. ٹھیک ہے. تو پھر انہوں نے کہا کہ نہیں شادی یہ وہ, ہماری جیسے کر کے شادی ہو گئی. تو اس کے بعد پھر ان کے لڑائی جھگڑے شروع, ان شک کرنا شروع, مار پیٹ. بچی کو بھی یہی کہتے ہیں, کبھی کبھی بچی کو ہی مارتے ہیں, غصے میں ہوتے ہیں تو کہتے ہیں یہ بچی میری نہیں ہے, تو اس پہ بھی غصہ اتارتے ہیں, اس کو مارتے ہیں بچی کو. وہ کام کرتے ہیں کوئی؟ جی. پہلے پینل بورڈ کا کام کرتے تھے, اچھا خاصا کام تھا, وہ چھوڑ کے رنگ کے کام پہ لگ گئے. اچھا. جی. کہتے ہیں میں اب جو ہے نا ڈھنگ کا کماؤں گا نہ رکھوں گا صحیح سے. اور لڑائی جھگڑے میں کتنی دفعہ وہ کہہ چکے ہیں میں نے تمہیں طلاق دی, جاؤ میں نے تمہیں طلاق دی. اب بھائیوں سے بولتے ہیں بھائی سن. گواہان کی موجودگی میں کہا؟
जी गवाहान की मौजूदगी में लोग वहाँ मौजूद हैं? हमारी बहन के सामने भी वो 2 बार बोल चुके हैं कि मैंने इसको तलाक दे दी। हमारी बड़ी बहन है, शादीशुदा है, 3 बच्चे हैं, उनके सामने भी वो बोल चुके हैं कि मैंने इनको तलाक दे दी। 2 बार उन्होंने कहा है। अच्छा, झगड़ों की इब्तिदा कैसे हुई? 6 महीने आपके साथ सही थे वो? जी। फिर क्या हुआ? बस वही शक करना उनका कि आना कि तुमने क्या कहते हैं कहाँ गई थी, तुम क्यों गई, जैसे कहीं आते जाते भी नहीं थे, घर आते थे काम पे से और लड़ाई झगड़े, कोई बात की बात नहीं होती थी, उस पर लड़ने झगड़ने लग जाते थे हर आए दिन। अभी भी जब इन्होंने अभी 3-4 दिन पहले मारा था, कोई बात नहीं थी, हम लोग छत पे बैठे हुए थे तो कहने लगे आज तुम गई थी? मैंने कहा नहीं मैं कहीं भी नहीं गई थी, मैं तो घर में थी। कहने लगे अच्छा। फिर बाहर गए, बाहर से पता नहीं क्या आए, आके ना कहने लगे अली ये सो क्यों रही है, उसको उठाओ मैं खेलूंगा इसके साथ रात में। तो मैं कहा वो सो रही है, सोने दीजिए। तो इस पर मारना शुरू कर। इस बात पे मारना शुरू कर दिया? आपने कहा कि बेटी है सोने दें, तो इस बात पे मारना शुरू कर दिया? जी, गला दबा रहे, मार रहे हैं कि उठो, क्या है, क्यों तुमने जाती हो, क्यों कहीं जाती हो, घर में रहा करो। मैंने कहा घर में तो रहती हूँ मैं। फिर भी कोई बात भी नहीं होगी, उस पर भी लड़ाई झगड़े, ये कोई ना कोई बात के जर्रा पकड़ के भी लड़ाई शुरू कर। रंग का काम कैसे चल रहा है उनका? सही चल रहा है। पैसा बनाते हैं? जी, अभी तकरीबन 5-6 दिन हुए थे इनको रंग के काम पे जाते हुए। 5-6 दिन हुए थे। अच्छा, इससे पहले जो काम कर रहे थे पैनल बोर्ड का, वो सही चल रहा था? जी सही चल रहा था, हो जाता था। आपको पैसे की तरफ से तो कोई मसले नहीं थे? नहीं, मुझे इनसे वो पैसों के कोई मसला नहीं, कोई भी नहीं, तो इस वजह से। अपने घर वालों के कहने में तो नहीं थे वो? नहीं, हम लोग अलग रहते थे। आप लोग अलग रहते थे? जी। वाह वाह। एक छोटा सा ब्रेक है, आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। आपने जाना कहीं नहीं है। कहते हैं कि जॉइंट फैमिली सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम्स होते हैं, लेकिन यहाँ तो जॉइंट फैमिली भी नहीं थी, फिर प्रॉब्लम्स क्यों हुए? एक ब्रेक के बाद आपसे मिलते हैं। Once again जी, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। अगर आप मुझे कॉल करना चाहते हैं 0342207514, यहाँ कॉल करने का नंबर है। ऑफ कोर्स मैं आपको देने जा रहा हूँ सईद गनी की ये बास्केट जो है हर कॉलर को एब्सोल्युटली फ्री। आप मुझे कॉल कर सकते हैं एंड 0342207514, यहाँ कॉल करने का नंबर है। ये बास्केट जो है ये हम आपको देने जा रहे हैं एवरी सिंगल कॉलर हु इज गोइंग टू कॉल मी। एंड अस्सलाम वालेकुम जी, देयर इज अ कॉलर ऑनलाइन। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, हाउ आर यू, कैसी हैं आप? ठीक ठाक, आप कैसे साहिल भाई? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। क्या नाम है आपका? मैं फातिमा बात कर रही हूँ कराची से। जी फातिमा, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। कुछ कहना चाहेंगी आप? जी, आपका शो बहुत अच्छा जा रहा है और जो आपने ये नाम रखा है ना हवा की बेटी, जी जी, ये बहुत अच्छा है और मेरी बेटी का नाम भी हवा है, इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। इस हवा की बेटियां हम आपको देने जा रहे हैं सईद गनी की एक बास्केट। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का। यस, कहना चाहूंगी। यस मैम। जी, ये आप लोग गेस्ट फ्रेंड हम करते हैं लेकिन हमें मिलता नहीं है। नहीं, ऐसा हो नहीं सकता, ऐसा बिल्कुल भी हो नहीं सकता कि आपको न मिले। स्पेशली मेरे शो में तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता। इट्स नॉट पॉसिबल, इट्स नॉट पॉसिबल। आप बिल्कुल फिक्र ना कीजिएगा और दोबारा कॉल कीजिएगा अगर आपको ना मिले तो। विद इन नेक्स्ट 3 to 4 days हम आपको डेफिनेटली पहुंचा देंगे। ऐसा हो नहीं सकता। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत बहुत शुक्रिया। साथ साथ एक वॉशिंग मशीन का गिफ्ट है। यस, एब्सोल्यूट वॉशिंग मशीन का एक गिफ्ट है। आप हमें मैसेज कीजिए, सबसे ज्यादा एसएमएस जो भी करेगा उसको हम ये वॉशिंग मशीन देने जा रहे हैं। DKB लिखिए, स्पेस दीजिए, अपना मैसेज लिखिए, स्पेस दीजिए, अपना नाम लिखिए, सेंड इट टू 436। वंस अगैन, अगर आप वॉशिंग मशीन जीतना चाहते हैं तो आपको DKB लिखना पड़ेगा, स्पेस देनी पड़ेगी, अपना मैसेज लिखना पड़ेगा, स्पेस देनी पड़ेगी, अपना नाम लिखना पड़ेगा, सेंड इट टू 436। सबसे ज्यादा एसएमएस करने वाले को हम ये वॉशिंग मशीन देने जा रहे हैं। मेरे पास मेरे गेस्ट मौजूद हैं। सालिम बनी साहब, अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत बहुत शुक्रिया। देन आई हैव किरण अख्तर चनड़, अस्सलाम वालेकुम। कल आपसे मुलाकात हुई थी, आप सब लोगों ने भी देखा था, बहुत शुक्रिया वंस अगैन। नासरा लतीफ, आप माहिर नफ्सियात और ज़हनी मसाइल हैं, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप, ठीक हैं? एंड तारकुल इस्लाम साहब, आप SHO सईदाबाद, अस्सलाम वालेकुम सर, हाउ आर यू, कैसे हैं आप, ठीक हैं? हमारे पास सिदरा मौजूद है। बहुत सबसे पहले तो सारिम, अ जॉब वेल डन, बड़ी बात है। कल सिदरा खुदकुशी के लिए जा रही थी और
سدرا کو کسی خاتون نے بتایا کہ انہوں نے ہمارے شو پہ سارم کو دیکھا تھا, ہم نے سارم کا نمبر چلایا تھا, یہی وجہ ہے کہ میں نے وہ نمبر چلایا تھا کہ اگر خدا نہ کرے آپ کو کبھی کسی ایسے پرابلم میں آپ پڑ جاتی ہیں کہ آپ کو کسی مدد کی ضرورت ہے تو آپ سارم سے کانٹیکٹ کر سکیں. کون خاتون تھی جنہوں نے آپ کو بتایا تھا؟ وہ ادھر ہی کوئی رہتی تھی, ان کا نام وام نہیں پتا نہیں. اچھا, ان کا نام نہیں پتا, لیکن آپ گھر سے نکلی ہوئی تھی اس وقت جی اپنی بیٹی کو اٹھا کے؟ جی تو انہوں نے آپ سے کہا کہ اگر آپ کہیں جانا ہی چاہتی ہیں تو یہاں چلی رہیں. جی اوکے اوکے. اچھا, پھر اس کے بعد ہوا کیا؟ کہ اس سلسلہ تو آپ سب کو پتہ ہی ہے کہ سلسلہ یہ ہے کہ انہوں نے 4 سال پہلے گھر والوں کی مرضی کے خلاف گھر سے بھاگ کر شادی کی تھی. 6 ماہ بعد گھر والے مان بھی گئے تھے, لیکن پھر شوہر نے شک کرنا شروع کر دیا. کئی بار لوگوں کی موجودگی میں وہ طلاق بھی دے چکے ہیں, اس کے بعد دوبارہ رجوع کر لیا جاتا ہے. آئی ڈونٹ نو کہ یہ چونکہ دینی مسائل میں آ جاتا ہے, اس لیے میں کچھ کہنے کے قابل نہیں ہوں کہ کس طرح سے ہمیں کسی مفتی سے پوچھنا پڑے گا اس سلسلے میں. آپ اس وقت کیا چاہتے ہیں؟ کیا آپ خلا چاہتے ہیں؟ جی میں تو خلا چاہتی ہوں. آپ بتائیے. جی خلا آپ بتا رہی ہیں کہ طلاق وہ دے چکے ہیں. پہلے تو میں تھوڑا سا یہ کلیئر کر دوں کہ اگر وہ طلاق دے چکے ہیں تو کورٹ میں ایک ان کو یہ بھی ریلیف مل سکتا ہے کہ ڈکلیریشن کا سوٹ فائل کر سکتی ہیں, جس کے ذریعے انہیں یہ ڈکلیئر ہو جائے گا کہ یہ طلاق ہو چکی ہے. اگر وہ نہیں مانتے تو پھر یہ فائل کر دیں خلا کا سوٹ. طارق صاحب, ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں, ڈومیسٹک وائلنس جو ہوتا ہے, وائلنس اگینسٹ ویمن, جب ہم عورت پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں, پہلی بات تو یہ وہ مینٹل سٹیٹ کیا ہوتی ہے کسی بھی مرد کی جب ایک مرد ایک عورت پہ ہاتھ اٹھاتا ہے. دوسری بات یہ کہ کیا اس کی کوئی سزا ہے, کیا اس کے خلاف کوئی پروسیکیوشن ہو سکتی ہے؟ سزا تو ہے. دوسرا یہ کہ مینٹلی طور پہ دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں ساحل بھائی, شروع سے جب سے یہ دنیا بنی ہے یہ پرابلم عورت اور مرد کا جو ہے وہ چل ہی رہا ہے. جس طرح یہ بیوی ہیں, انہوں نے شادی کی بھاگ کے یا لو میرج کی. ہمارے ہاں نارملی یہی ہوتا ہے کہ شادی سے پہلے تو مرد جو ہے وہ آسمان سے تارے توڑ کے لے آؤں گا, زمین گرا دوں گا, یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا, جو مانگے لڑکی اس کے لیے جائز ناجائز طریقوں سے پیسے بھی حاصل کر کے اس کی خواہش پوری کرتا ہے. نہیں تو پھر ادھار مانگ لیتا ہے دوستوں سے, اس سے کر لیتا ہے. لیکن جب شادی ہو جاتی ہے تو شادی کے بعد پھر وہ ایک نئی دنیا شروع ہو جاتی ہے, اور پھر وہ اپنی تنخواہ بتاتا ہے کہ جی میرے پاس تو یہی ہیں, اب اس میں گزارا کرو, اب وہ چاند تارے تو ختم ہو گئے. پھر وہاں سے ان کے ڈفرینسز شروع ہوتے ہیں. سیکنڈلی, جب لڑکی کی جب میری جیسے آپ ہیں, میں ہوں, جب ہم شادی ہماری ہونے سے پہلے ہمارے گھر میں ہمارے لیے کوئی کمرہ نہیں ہوتا, ہم نارمل سارے رہ رہے ہوتے ہیں. جب شادی ہو جاتی ہے تو ہمارے لیے ایک الگ کمرہ ماں باپ دے دیتے ہیں. اب جب ظاہر ہے میں کام سے تھکا ہوا آؤں گا, آپ جائیں گے اپنے گھر پہ تھکے ہوئے, تو آپ سیدھا اپنے کمرے میں ہی جائیں گے. 3 دن کے بعد ماں بولے گی دیکھا بیوی نے جادو کر دیا, سیدھا اپنے کمرے میں جا رہا ہے, ہمارے ساتھ نہیں بیٹھ رہا, بہن کے ساتھ نہیں بیٹھ رہا. یہ گھر سے ماں باپ سے یہ چکر شروع ہو جاتا ہے. یہاں ان کے کیس اور میں, وائلنس میں ان کے کیس میں میں ایک ریکویسٹ کر رہا ہوں, ان کے کیس میں جوائنٹ فیملی سسٹم بھی نہیں تھا. ان کے کیس میں آپ لوگ الگ رہتے تھے؟ پہلے ان کے ساتھ رہتے تھے. جی, گھر والوں کے ساتھ رہتے تھے. کس کے گھر والوں؟ ان کے گھر والوں کے ساتھ رہتے. وہی تو میں نے آپ سے پوچھا تھا, آپ نے مجھ سے کہا کہ آپ الگ پھر ہم رہتے. الگ رہتے, پھر الگ ہو گئے تھے. پھر الگ ہو گئے تھے. کتنے سال کے بعد الگ ہوئے تھے؟ تقریباً یہی 3-4 مہینے بعد الگ ہو گئے. مطلب آپ الگ رہتے تھے نا, آپ ساتھ نہیں رہتے تھے, آپ الگ رہتے تھے. 3-4 ماہ کے بعد آپ الگ ہو گئے تھے, تو 3-3.5 سال تو آپ نے الگ گزارے نا. دیٹس رائٹ. اوکے, میں یہی آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ شادی سے پہلے کا ماحول اور شادی کے بعد کا ماحول یہ بالکل ایک ڈفرینٹ سسٹمز ہیں. آپ خود بھی مرد ہیں, میں بھی مرد ہوں, یہ سارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کو خود احساس ہوگا کہ شادی سے پہلے کیا حالات ہوتے ہیں اور شادی کے بعد کیا حالات ہوتے ہیں. تو اور دوسرا وائلنس جو ہے, دیکھیں ہمیشہ ہر کمزور آدمی جو ہے وہ عورت پہ ہاتھ اٹھائے گا. کبھی کوئی بہادر بریو آدمی عورت پہ ہاتھ کبھی نہیں اٹھائے گا. یہ بالکل ایک کمزور آدمی کی نشانی ہے. جب میں ساحر کا کچھ نہیں کر سکتا, میں سارم کا کچھ نہیں کر سکتا, میں ڈاکٹر صاحبہ کا کچھ نہیں کرتا, آخر میں نے اپنا غصہ بیوی پہ اتارنا ہے, اور کدھر جاؤں گا اتارنے کے لیے. تو بیوی بیچاری جو ہے وہ تو کمزور ہے اور ہمیشہ رہی ہے. شہری زندگی کچھ الگ ہے. شہر میں تھوڑی سی ایجوکیشن ہے, لڑکیاں پڑھی لکھی ہیں, اپنے رائٹ سمجھتی ہیں, ڈاکٹر صاحبہ کے پاس جا سکتی ہیں, وکیل کے پاس جا سکتی ہیں. تھوڑا سا میں آپ سے ڈس ایگری کروں گا طارق صاحب. میں
ऐसे लोगों को जानता हूं जो शहर में रहते हैं, जो हार्वर्ड और ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट हैं, मर्द हैं और हाथ उठाते हैं। गिनती, ये गिनती पे है। ये जो है ना, सॉरी तारिक साहब, मैं जहां ये हमारा मेरा आपका डिफरेंस रहेगा। एक मुझे टेलीफोन कॉल लेनी है। वन से ब्लू मून वाली बात है। देखिए मैं आपको ऐसे ग्रेजुएट हर गली में नहीं मिलेंगे। नहीं, हर गली में नहीं है, लेकिन आपको गांव देहातों में ऐसे आपको बहुत सारे मिलेंगे। मैं आपको एक बात बताऊं, बिल्कुल ये तो बाहर केस आ गया ना, ऐसे बहुत सारे डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस हैं जो होते हैं और रजिस्टर नहीं होते, वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड ही नहीं करवाते। सर डोमेस्टिक वायलेंस तो आप बहुत छोटी बात बता रहे हैं। इधर तो लोगों के घर पे डकैती हो जाती है, मर्डर हो जाते हैं, वो आगे केस रजिस्टर नहीं कराते हैं। ये तो चीज ही कोई नहीं है। एक छोटा सा ब्रेक है जी, आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद एक टेलीफोन कॉल भी है और एक बहुत क्रूशियल सवाल जो मैं आपसे करना चाहूंगा। छोटा सा ब्रेक, आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। हम लाएंगे आपके सामने दस्तक के बाद। Once again, ladies and gentlemen, ये सारी कहानियां ही हैं जो हमारे चारों जानिब बिखरी पड़ी हैं। आपसे नासरा पूछता हूं, एक बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है। जब शादियां होती हैं जहां माँ बाप की रजामंदी होती है, नॉर्मली उन्हीं घरों में शादियां होती हैं, लेकिन वो कौन से अवामिल होते हैं जो एक लड़की को ये मजबूर करते हैं इस बात पे कि वो घर छोड़ के शादी करे? देखिए, होता ये है कि अगर आप किसी की ख्वाहिशात को ना समझें, उसकी फीलिंग्स को ना समझें, और ये कि लड़की भी एक हद तक कोशिश करती है घर वालों को मनाने की, ठीक है, लेकिन ये है कि कुछ हमारी सोसाइटी में या कुछ घरानों में ये ट्रेंड चल रहा है कि वो लड़की की बात को बिल्कुल भी प्रेफरेंस नहीं देते हैं, फिर लड़की एक हद तक मजबूर हो जाती है। या ये है कि जहाँ वो शादी करना चाहती है वो लड़का जो है वो उसे इतना वर्गलाता है, तो इस वजह से भी घर छोड़ के चली जाती है। तो होना तो ये चाहिए कि लड़की की फीलिंग्स को समझें, चाहे वो सही है चाहे गलत है। अगर गलत है तो लड़की को समझाने की कोशिश करें अपनी हद तक, या ये है कि लड़के से मिलें, देखें कि किस टाइप का लड़का है, फिर उसके बाद जो भी फैसला करना है वो करें। लेकिन हमारे यहाँ और भी तो बहुत सारे मसाइल है ना। हमारे यहाँ कास्ट सिस्टम भी आ जाता है, दो कि हम कहते हैं कि हमारे यहाँ कास्ट सिस्टम नहीं है, हमारे यहाँ इन चीज़ों पे तवज्जो नहीं दी जाती, लेकिन दी जाती है। हमारे यहाँ ये भी बहुत हो जाता है कि तुम फलां सूबे से हो, मैं फलां सूबे से हूँ, इनमें हम शादी नहीं करते, उनमें हम शादी नहीं करते, ऐसा हो जाता है। वैसे हम कहते तो हैं कि हम मुसलमान हैं, कहते तो हैं कि हम सब बराबर हैं, कहते तो हैं कि गोरे को काले पे कोई फौकियत नहीं है, कहते तो हैं, बट लेकिन कहने की हद तक होता है। जब व्हेन इट कम्स टू रियलिटी ये है कि हम सब अपने अपने खोल, अपने अपने कुओं में रहने वाले लोग हैं और अपने कुएं से बाहर निकलने की कोशिश नहीं करते। दुनिया चांद पे पहुंच चुकी है, हम आज भी उसी जगह पे खड़े हुए हैं, हम आज भी उसे। अच्छा, आप अब क्या चाहती हैं? आप अपने हस्बैंड को प्रोसिक्यूट करवाना चाहती हैं? बात उन पे कोई कुछ मुकदमा कुछ ऐसा करना चाहती हैं? बस उनसे खुला चाहते हैं, बस और कुछ नहीं चाहती? एक्सक्यूज मी, आपकी बच्ची भी है? जी, हम चाहते हैं बच्ची। आप उसे भी रखना चाहेंगी जाहिर है? जी। तो ये कस्टडी का केस भी होगा? जी, गार्जियन इनवॉल्व का केस होता है, मैं उसी पे आने वाली थी, हो सकता है वो इन पर कर दें। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि इनके घर वाले इनको रखने को तैयार नहीं है, आपके घर वाले आपको रखने को तैयार नहीं, क्यों? वो यही कहते हैं कि तुमने अपनी मर्जी से करी थी शादी। तुम क्या कहते हैं? अपनी मर्जी से करी थी ना शादी, तो इस वजह से। अब आपको लगता है कि वो नाराज है इस वजह से आपसे कह रहे हैं और कुछ दिन के बाद मान जाएंगे? जी। कुछ दिन के बाद मान जाएंगे? जी। अभी इस वक्त नाराज हैं वो? जी। अगर आपके हस्बैंड आपसे आके सॉरी करते हैं और आपसे ये कहते हैं कि प्लीज मुझे माफ कर दें, मैं आइंदा ये नहीं करूंगा, और हम सब लोग जो हैं वो उस बात के गवाह होते हैं, तो क्या आप अपने हस्बैंड के पास वापस जाएंगी? नहीं, क्योंकि वो बहुत दफा ऐसा कर चुके हैं, बहुत दफा मारते हैं। जब हम अपनी आपी के घर आ जाते हैं तो माफी मांग लेते हैं सबको, तो फिर ले जाते हैं, फिर यही बोलते जाओ मैंने तो तुम्हें तलाक दे दी। और अब की तो उन्होंने 3 दफा खुद ही ने बोला है कि जाओ मैंने तुम्हें तलाक दी, जाओ मैंने 3 दफा उन्होंने ये बोल दिया। तो अब हम ऐसी जिंदगी तो उनके साथ नहीं गुजार सकते कि वो ये कहते रहते हैं कि हमने जाओ तलाक दे दी, जाओ तलाक दे दी, हर आए दिन मारना, घर से निकाल देना। आपने अपने घर वालों से बात की इस सिलसिले में? अभी तो नहीं, लेकिन पहले बात की थी? जी, पर तो भाई लोग नहीं सुनते, कोई भी नहीं सुनता। भाई ये कहते हैं कि जाहिर है जब अपनी मर्जी से शादी की थी
तो फिर इसको इसी तरह से कोई भी भाई है वो। ओके, एक टेलीफोन कॉल है, लेट्स टेक दैट फर्स्ट। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन बोल रहा है? वालेकुम अस्सलाम बेटा, मैं मिसेज अली बोल रही हूँ। जी मिसेज अली। मैं इस बच्ची के लिए टेलीफोन करना चाहती हूँ, कुछ कहना चाहती हूँ। जी जी प्लीज। तो मैं ये कहना चाहती हूँ इस बच्ची को कि इस तरह से जल्दी घबराना ठीक नहीं है। मैं भी एक अच्छी उम्र की औरत हूँ, मेरी भी तजर्बे है। आपकी उम्र इस वक्त अभी ज्यादा नहीं है, न तजर्बात है। जैसे एसएचओ साहब ने कहा वो बहुत हकीकत पर अपनी बातें कही, तो आप इतना न कीजिए जल्दी। अगर आपकी उम्र इतनी की है, अभी आप उनसे तलाक ले लीजिए या खुदा ले लीजिए, तो आपको जाहिर जिंदगी गुजारने के लिए शादी की जरूरत होगी। और वो शादी इस बात की जमानत तो नहीं कि उसके अंदर कोई कमी ना हो। मर्दों को आमतौर से गुस्सा होता है, औरत बर्दाश्त करती है तो उसका घर बना रहता है। बेटा क्या कहती हैं? हमें बहुत उनको बहुत बहुत वो ये कह रही है मिसेज अली कि बहुत ज्यादा मारपीट है और मुसलसल इनको मारा जाता है, और कई बार वो इनको तो अभी तो इस वक्त तो ये भी नहीं पता, क्योंकि रिलीजन का मसला इसमें इन्वॉल्व हो जाता है कि तलाक हो चुकी है या नहीं हुई है। अच्छा, आई थिंक कॉल जो है वो ड्रॉप हो चुकी है, लेकिन व्हाट डू यू थिंक कि तलाक हुई है इस तरह से? लेकिन तलाक पे तो मैं बाद में आता हूँ। सबसे पहले जो मैं बात शुरू करूँगा ये शुरू करूँगा जो हमारी आपकी मीटिंग्स हो रही थी प्रोग्राम्स के हवाले से। मैं समझता हूँ कि कल का प्रोग्राम हमारा माशाल्लाह बड़ा कामयाब गया। ऑफ कोर्स कामयाब गया, क्योंकि एक कम से कम एक औरत तो यहाँ मौजूद है। एक हमने यहाँ बचाई, हाँ। एक हमने वहाँ बचाई जो उसके माँ के हवाले की। ऑफ कोर्स मैं समझता हूँ कि अगर हम इसको बेसिक तरीके से लेके चलें कि लोगों में अच्छा मैसेज जाए तो शायद हमारी कामयाबी है। दोयम ये जो आप तलाक की बात कर रहे हैं साहिर भाई, तलाक तो एक बड़ा अजीब सिलसिला है हमारे यहाँ, और अफसोस के साथ कहूँगा रिलीजन का मामला है, लेकिन अफसोस होता है कि हमारे यहाँ निज़ाम ही नहीं बन पाया। सब मुसलमान हैं, सब में तरीक़ेकार अलग अलग हैं, एक की हराम हो जाती है, एक की हलाल रह जाती है। कोई इधर बताने वाला नहीं है। जब हम सब मुसलमान हैं तो इसमें हराम कैसे हो गई और हलाल कैसे रह गई है? दोयम, तलाक़ें मुँह ज़बानी क्यों हो रही हैं, मुझे ये नहीं समझ में आता। जब आज निकाह जो है वो साइन होकर के गवाहों की मौजूदगी में हो रहा है, तो तलाक बगैर गवाहों के, बगैर किसी जिम्मेदार के क्यों हो रही है? मियाँ अमूमन रात को तलाक देते हैं, बंद कमरे में, किसको क्या पता कि क्या हो रहा है, किसने किसको क्या कहा है। बीवी सुबह उठ करके कह रही है कि जिसने मुझे तलाक दी, और वो मुनकिर खड़ा हुआ है। अब उसके बाद जो अगली रात वो गुजारती है कि घर वाले बात नहीं समझते उस औरत की, तो आप सोचें कि उस पर क्या अजियत गुजरती होगी कि मैं किसके साथ हूँ आज की रात में। तो ये एक बड़ा एक अफसोसनाक चीज़ें हैं जो हमारे यहाँ माशरे में एक आम शाम हुई हुई हैं। मर्द अमूमन तलाक दे देते हैं और फिर भी अपने साथ रखे हुए होते हैं, या औरत को समझ नहीं होती, समझ होती है तो तलाक के लिए जाती है, अदालत तक इस बात को मानने को तैयार नहीं है कि तलाक हो गई, क्योंकि मियाँ उसको एक्सेप्ट नहीं करता। आई थिंक जो एक बहुत अफसोसनाक पहलू है इस पूरे वाकये का, अफसोसनाक पहलू ये है, ठीक है जी अगर तलाक भी हो जाती है फाइन, तलाक हो गई, ये करेंगी क्या? बेटा तालीम कितनी है आपकी? मैं 8th क्लास तक 8th क्लास तक पढ़ी है। क्वेश्चन ये है कि क्या हमारे मुल्क में ऐसा कोई सिस्टम, ऐसा कोई निज़ाम मौजूद है? क्वेश्चन ये है कि क्या हम एज अ सोसाइटी, एज ह्यूमन बीइंग्स इतने प्रोग्रेस हो चुके हैं कि हम एक लड़की को देखें और उसका सहारा बनने की कोशिश करें बगैर किसी मतलब के, जस्ट एज ह्यूमन बीइंग्स? कैन वी डू दैट? द क्वेश्चन इज, ये मैं अपने माशरे से पूछता हूं कि क्या वाकई हम ऐसा कर सकते हैं? ऐसा क्यों है कि हम अपने इदारों पर ट्रस्ट नहीं कर पाते, अपने लोगों पर ट्रस्ट नहीं कर पाते? हम जिससे मिलते हैं हमें ऐसा लगता है जैसे हम किसी न किसी मतलब के तहत मिल रहे हैं। मुझे आप ये बताइए, फर्ज कीजिए कि इनकी अगर तलाक हो जाती है, इनकी 3 साल की बच्ची और ये कहां जाएंगे? इनका कसूर क्या है? कसूर इनका यह है कि इन्होंने किसी से प्यार किया और इसके बाद उससे शादी कर ली, या फिर कसूर यह है कि इन्होंने जिससे प्यार किया उसको माशी मसाइल की वजह से इतना डिप्रेशन था कि वो इन पे हाथ उठाता था, या कसूर यह है कि इनको समझाने वाला कोई नहीं था? ये कहां गलत है, इसका फैसला आपको करना है। एक छोटे से ब्रेक, आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। बेटी और बीवी, वो कहानियां जिन्हें कोई नहीं ला सका, उसे हम लाएंगे आपके साथ दस्तक के बाद। वंस अगेन जी, वेलकम बैक। मेरे साथ सिद्रा हैं। अभी ब्रेक के अंदर बात हो रही थी कि हम जानना चाहते थे कि सिद्रा क्या करना चाहेंगी। सिद्रा ने कहा कि अपनी आपी के पास, आप अपनी आपी के पास जाना चाहती हैं? जी।
آپ کے ہسبینڈ اگر یہ شو دیکھ رہے ہیں تو آپ ان کو کچھ کہنا چاہیں گی؟ یہی کہنا چاہیں گے کہ ہمیں جو ہے وہ جب اگر طلاق دے چکے ہیں تو صرف لکھ کے بھی دے دیں اور ہم بچی نہیں دیں گے ان کو. بہت اچھی طرح سے سوچ کے آپ کی فیصلہ کر رہے ہیں. ایسا کیونکہ وہ پاسبل ہے بہت کہ کافی جی. غلط الزام بھی لگاتے ہیں اس وجہ سے. اب ساری زندگی ایسے نہیں ہو سکتا ہے نا. ہم نے سب کچھ ان کے لیے چھوڑا تھا پر آج انہوں نے اس طرح سے کرا, مار کے نکال دینا, گھر سے دھکے دے کے نکال دینا, کبھی بغیر دوپٹے کے. تو اس وجہ سے اب جو ہے نا ہم ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے. اگر آپ یہ شو دیکھ رہے ہیں, میں بڑی عجیب سی باتیں کرنے والا آدمی ہوں, سو میں ایک بہت عجیب سی بات کرتا ہوں. اگر آپ یہ شو دیکھ رہے ہیں تو کبھی کبھی ہم چیزیں لوگوں کے لیے کرتے ہیں, اس لیے کرتے ہیں بیکاز وہ صحیح ہوتے ہیں. فیصلے دو ہی قسم کے ہوتے ہیں, ایک وہ جو صحیح ہوتا ہے, ایک وہ جو آپ کے لیے صحیح ہوتا ہے. جو آپ کے لیے صحیح ہوتا ہے وہ صحیح نہیں ہوتا اکثر. جو صحیح ہوتا ہے صرف وہی درست ہوتا ہے. اس معاملے میں آپ کیا سوچتے ہیں؟ کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ بیوی سے رجوع کر سکتے ہیں؟ میں نے ایک فلم دیکھی تھی, اٹس کالڈ دا میکسیکن. اس میں بریڈ پٹ ایک پوری فلم میں ایک سوال پوچھتا ہے. وہ یہ کہتا ہے وین ڈو یو سے اٹس انف. کب آپ کو پتہ چلتا ہے وین از اٹ انف, وین ڈو یو سے یو کوئٹ, کہ آپ کوئٹ کر دیں کسی ریلیشن شپ کو. دی کریکٹ آنسر ٹو دیٹ از نیور. یو نیور کوئٹ. اگر آپ کسی سے پیار کرتے ہیں تو پھر یو نیور کوئٹ. کیا پیار میں شک ہوتا ہے؟ ہوتا ہے. آہستہ آہستہ اعتبار آتا ہے. میں شک کرنے سے آپ کو منع نہیں کرتا, کوشچن کرنے سے منع نہیں کرتا, کیونکہ دراصل شک, جیلسی, یہ سارے پیار کے شیڈز ہیں. لیکن اگر ان کو مانیٹر کیا جائے تو یہ بہت خوبصورت لگا کرتے ہیں. ان سے زندگی حسین نظر آتی ہے. جب آپ کسی عورت کو کوشچن کرتے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ تم نے یہ کیا ہے, اور وہ آپ کو جواب دیتی ہے کہ نہیں میں نے یہ نہیں کیا, بٹ آئی لو یو, دین ٹرسٹ ہر. اس پہ ٹرسٹ کریں, اعتبار کریں. 9 out of 10 times مرد غلط ہوتا ہے. 9 out of 10 times ہم عورت سے عجیب قسم کی ایکسپیکٹیشنز لگا لیتے ہیں. ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ وہ گھر میں رہے گی, اپنا گھر چھوڑ کے آئے گی, ہمارے گھر والوں کے ساتھ ایڈجسٹ ہو جائے گی, ہمارے رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرے گی. اس کے بعد وہ ہمارے بچے بھی پیدا کرے گی, اور بچے پیدا کرنے کے بعد اگر ہمیں معاشی سپورٹ کی ضرورت ہوئی تو وہ باہر نکل کے کام بھی کرے گی. پھر اس کے بعد گھر واپس آئے گی, کھانا بھی بنائے گی, اور اس کے بعد ہمارے جتنے ٹینٹرمز ہیں وہ سب کے سب برداشت کرے گی. اور ہم 9 گھنٹے کی نوکری کر کے آئیں گے, ٹی وی کا ریموٹ لے کے بیٹھیں گے, اور اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ گھر میں حکم صرف ہمارا چلے گا. پھر جب وہ بوڑھی ہو جائے گی تو بچے اپنی مرضی کریں گے, ان کی بھی. یہ سب لائف ہے. میں اور آپ سے کچھ نہیں کہتا. مرد کو احساس ہوتا ہے, میں نے بہت سارے کپلز دیکھے, مرد کو بہت احساس ہوتا ہے کہ اس نے غلط کیا, لیکن کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ. ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا. لیکن بہت دیر ہو جاتی ہے. جب آپ بوڑھے ہو جاتے ہیں, جب شام 5 بجے کے وقت آپ کے کمرے میں کوئی نہیں ہوتا سوائے اس بوڑھی عورت کے جس نے آپ کے ساتھ زندگی گزاری ہوتی ہے, اور آپ کے بچے اپنی اپنی دنیاؤں میں مگن ہوتے ہیں, تو آپ کو دیواروں کے بعد پھر اس کا چہرہ نظر آتا ہے, اور آپ اس چہرے کو دیکھتے ہیں اور اپنے آپ سے سوال کرتے ہیں کہ یہ ایک ایسا چہرہ ہے جسے میں جانتا تھا, جسے میں اس وقت نہیں دیکھ سکا جب مجھے دیکھنا چاہیے. ٹیلی فون کال. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم جی, آپ کا نام؟ میں بات کر رہی ہوں کراچی سے. کون؟ I'm sorry, کون بات کر رہی ہیں؟ افا. کیسی ہیں افا آپ؟ ٹھیک ہے. ہیلو ہیلو ہیلو. جی افا, آئی کانٹ ہیئر یو. ہیلو. اچھا, آئی تھنک وہ چلی گئی ہیں. سو ناؤ اس کہانی کا اینڈ کیا ہے بتائیے. وی اسٹارٹ فرام یو میم. کیا سمجھتی ہیں آپ کہ کیا کرنا چاہیے ان کو؟ دیکھیں, فیصلہ تو ان کو ہی کرنا ہے, سارا کچھ ان پر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے.
इन्होंने उस शख्स के साथ 4 साल गुजारे हैं और ये बता रही है 8 साल गुजारे हैं, 4 साल की रिलेशनशिप और 4 साल वैसे। जी, मतलब शादी को तो 4 जी साल जी हुए हैं। नहीं, लेकिन जाहिर है बात में तो जी। आपस में तो कांटेक्ट में तो थे ना। तो अब ये एक फैसला करी है कि मुझे उस शख्स के साथ नहीं रहना है। ठीक है। यानी कि 4 साल जो इन्होंने उसके साथ गुजारे शादी के बाद, तो इतना कुछ इन्होंने सहा, उसका एग्रेशन इन्होंने सहा है, वो शक शुबा कर रहा है, तो जाहिर बात है कि फिर जो कुछ है ये खुद से ही करेंगी फैसला। अब ये है कि इनके पेरेंट्स नहीं हैं, बहन भाई हैं, इनको ये देखना चाहिए कि कौन इनको सपोर्ट कर सकता है, आगे बच्चे के लिए इन्हें क्या करना है। और ये है कि देखिए, खुदकशी करने से मसला हल नहीं होता है, ठीक है। मसाइल तो हर इंसान की जिंदगी में आते हैं, मसले को सुलझाना चाहिए, हमें फैसला करना चाहिए कि हमें क्या करना है, उसको किस तरह से कोप करना है। ये है कि खुदकशी कर लेंगी, जिंदगी भी खराब और मौत के बाद की भी जिंदगी खराब। क्या मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर सकता हूँ? बिल्कुल। क्योंकि इनकी मेंटल स्टेट ऐसी थी कि ये खुदकुशी करने जा रही थी, अगर ये आपके पास आ सकें 1 घंटे के लिए हर हफ्ते या 2 घंटे के लिए हर हफ्ते, या आप इनके पास विजिट कर सकें, तो क्या आप ये करेंगे? बिल्कुल, मैं बिल्कुल रेडी हूँ जी। क्या आप ये करेंगी? डॉक्टर साहब से बात करना चाहेंगी? अपने दिल का कुछ बोझ हल्का करना चाहिए, जो दिल के अंदर है वो निकालना चाहोगी आप? निकालना चाहेंगी? पक्का? पक्का? जी। असल में होता ये है कि इनको हो गया है डिप्रेशन शदीद किस्म का। ये डिप्रेशन की बहुत सीवियर फॉर्म होती है। जाहिर बात है 4 साल इन्होंने स्ट्रेस की जिंदगी गुजारी, शुरू के कुछ दिन इन्होंने अच्छा गुजारे होंगे, उसके बाद ये है कि इन्हें बहन भाइयों की सपोर्ट नहीं रही, इसीलिए हस्बैंड जो है उसका रवैया भी चेंज हो गया है शादी के बाद। उसने देखा कि इसके कोई माँ बाप नहीं है, बहन भाई इसकी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो जो कुछ उसे करना है वो करेगा। वरना तो एक मैके का एक रोब होता है, एक दबदबा होता है, हस्बैंड थोड़ा सा डरता है, बहन भाई होते हैं, वो अपनी बहन को ले जाते हैं, लेकिन ये सारा कुछ इनके साथ नहीं रहा क्योंकि इन्होंने अपनी पसंद की शादी। सर आपके ख्याल में क्या करना चाहिए? जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया कि फैसला तो इनका अपना ही है, लेकिन सर भाई आपकी बात भी ठीक है, वो जो आपने थोड़ी देर पहले कही थी, दुनिया में अगर औलाद ना हो, मैं पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, दुनिया की, अगर औलाद का कॉन्सेप्ट ना हो तो 99% लोगों में तलाक हो जाए। 99। मैं तकरीबन 5 साल रह के आया यूनाइटेड नेशन में, अक़वाम मुत्तहिदा में। मैं सबसे बड़ा मुल्क है अमेरिका, मेरे साथ थाने में अमेरिकन बहुत सारे थे। मैं जिस अमेरिकन से मिलता था और मैं पूछता था कि आप शादीशुदा हैं, तो 99% यही कहते थे कि आई एम डिवोर्स, वो तलाक याफ्ता होते थे। हमारे यहाँ भी यही चक्कर है कि औलाद अभी हो गई है इनकी, एक बच्ची है छोटी, अब यहाँ पे कहानियां, बातें, टेलीविजन, ये चीजें तो चलती रहेंगी, मुफक्किर टाइप के लोग, फलसफी बातें। असल जिंदगी बड़ी मुख्तलिफ है। जब आप मोहल्ले में रहने जाते हैं, आप गली में रहने जाते हैं, वहाँ की दुनिया एक अलग दुनिया है। ये बच्ची के लिए बड़ी परेशानियां हैं आगे जाके। ये फिल्म नहीं बन रही है जो 3 घंटे में खत्म हो जाएगी, ये बड़ी लंबी जिंदगी है। बेहतर यही है, मेरा मशवरा जो है, जो आप मेरा मशवरा पूछ रहे हैं, तो मैं तो यही कहूंगा कि इनके मियाँ को बुला के बिठा के समझाया जाए इंसानों वाले तरीके से कि भाई ये बच्ची है, उसकी भी बच्ची है आगे। और ये बिल्कुल मैडम की बात सही है कि माँ बाप बहन भाई अगर मजबूत होते तो उसमें इतनी हिम्मत नहीं होती। इस बेचारी का भाई है नहीं इस किस्म के जो बुला के, तो अब इसको चाहिए कि बैठ के तरीके से इसको सुलझाए मसले को, और एक चांस और दे सारिम भाई जैसे लोग बैठ गए हैं। और आप इसमें हमारी मदद करें? बिल्कुल, हम तो तैयार हैं। सब यहाँ पर वही पैचअप की कॉम्प्रोमाइज की बात करें। आई जस्ट वांट टू आस्क वन क्वेश्चन कि आप लोग इससे कह रहे हैं बहुत अच्छी बात है, अगर मैं नहीं कह रहा, नहीं आई मीन जो भी इन्होंने अभी ये बात कही, गॉड फॉरबिड अल्लाह उन्हें 100 साल की जिंदगी दे, इनके एक्स हैं या जो भी हस्बैंड है, उनकी डेथ हो जाती, फिर ये कहाँ जाती? मैं बताऊं? नहीं, तब भी उन्हें मैं छोटी सी बात प्लीज, इनके पास रीजन है, इनका बेबी, ये उनके लिए अपनी लाइफ को दोबारा से स्टार्ट कर सकती हैं। ओके, रीजन है इनके पास। आप कुछ कहना चाहेंगे? मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं कि पाकिस्तान में, खासतौर पे पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, कि हमारे यहाँ जब तक मियाँ जिंदा होता है और बेरोजगार होता है, काम नहीं करता, मसाइल में होता है, तो उस घर की कोई मदद नहीं करता साहिर भाई। लेकिन जैसे ही मियाँ मरता है
تو بیوہ کی مدد کرنے کے لیے ماشاءاللہ سے ہمارا پاکستان جو ہے چیریٹی میں دنیا کا نمبر 1 ملک ہے. بیوہ کو پڑوسی بھی کھانا دے گا, دوست یار بھی, رشتہ دار بھی, جاننے والے بھی, ان جیسے یہ برنی صاحب والے, مطلب یہ سارے لوگ, یہ بیوہ پاکستان میں بیوہ کے وارے نیارے ہو جاتے ہیں. اس کو بہت, لیکن شوہر کے ہوتے ہوئے کوئی مدد نہیں کرے گا. اور ایک بات ہوں, بیوہ کی زندگی اور ایک طلاق یافتہ کی زندگی کا بہت بڑا ڈفرینس ہے عوام کی نظر میں, لوگوں کی نظر میں. میں حقیقت والی بات کر رہا ہوں. بیٹا آپ جو بھی فیصلہ کریں میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں, فیصلہ بہرحال آپ کو کرنا ہے. فیصلہ ایک چھوٹی سی بات مجھے جی پلیز بتا دیجیے. سن لیجئے, بہتر ہے پلیز. اس کی جو بچی ہے اس کا خرچہ تو اس نے دینا ہی دینا ہے. ٹھیک ہے. لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس سے کوئی یہ پوچھے جب بھائی تم نے اس کا خرچہ بھی دینا ہے اور اس سے الگ بھی ہونا ہے تو بہتر یہ ہے اس کو رکھ کر کے اپنی زندگی کو بنا لو, بجائے اس کے کہ اس کو دور کر کے اپنی زندگی کو مشکل میں ڈال دے. وہ آئی تھنک یہاں بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں, میں اپنے اوپینین کو نہیں دے سکتا. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جو بھی فیصلہ کرو گی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن ایک بات میں آپ سے صرف ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں, آپ ان کے پاس جائیں یا نہ جائیں, اپنی تعلیم کو ضرور کنٹینیو رکھیں. اٹ ڈزنٹ میٹر کہ آپ ان سے ملتی ہیں نہیں ملتی, آپ ان سے طلاق لیتی ہیں, خلا لیتی ہیں نہیں لیتی, آپ بچی پالتی ہیں, بچی کے بھی, بیکاز کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے آخر میں اولاد بھی ساتھ چھوڑ جاتی ہے. آپ کو یو شوڈ سسٹین یور سیلف. آپ کو کام کرنا ہے, آپ کو کوئی ہنر حاصل کرنا ہے, کوئی ٹریڈ حاصل کرنا ہے, سلائی سیکھیں, کڑھائی سیکھیں, کچھ بھی کریں. آپ کو کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہونا. ناٹ ایون یور اون ہسبینڈ, ناٹ ایون یور اون پروجنی. آپ کی اپنی اولاد جو ہے اس پہ بھی نہیں ہونا. ایٹ دا سیم ٹائم زندگی میں وہ فیصلہ مت کریں جو آپ کے لیے صحیح ہے, وہ فیصلہ کریں جو صحیح ہے. صحیح کیا ہے, غلط کیا ہے, یہ سب کچھ آپ کے پاس ہے. اب جو میں آپ جس لڑکی سے آپ کو ملوانے جا رہا ہوں, 8 سال کی عمر میں اس کی پہلی شادی ہوئی تھی. اس کے بعد اس کی قرآن سے شادی کرنے کی کوشش کی گئی. کیا ہوا ایک الگ کہانی ہے. پھر اس کے بعد اس کی شادی کو 80 سال کے ایک بوڑھے کے نام کر دیا جانے لگا. وہ کیسے وہاں سے بھاگی, کیسے نکلی, ایک کہانی, اور اس کہانی کا انجام کیا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا اس بریک کے بعد. Once again, ladies and gentlemen, a very good morning to you. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو شو ہم کر رہے ہیں اس کا مقصد اویئرنیس دلانا ہے. اس کا مقصد کوئی مذاق نہیں ہے, اور اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم یہاں بیٹھ کے مردوں یا عورتوں کا مذاق یا اپنے معاشرے کا مذاق اڑا رہے ہیں. ہم اپنے معاشرے کے پرابلمز کو بالکل, یہی وجہ ہے کہ میں نے اس کو ڈرامے سے بالکل پاک رکھا ہے. میں اس میں کوئی ڈرامہ نہیں چاہتا, کوئی خواہ مخواہ کی فائٹنگ نہیں چاہتا, ڈشم نہیں چاہتا. یہ جیری اسپرنگر کا شو نہیں ہے. دس از مائی شو, دس از آر شو. یہ ہمارے معاشرے کا شو ہے جہاں یہ تمام کی تمام چیزیں ہوتی ہیں. یہاں جو کردار ہیں سب کے سب اصلی ہیں. ایک شخص جو ہے وہ پروفیشنل ہے, ایک کہانی جو ہے وہ سچی ہے. 2 آدمی جو یہاں بیٹھے ہیں جو یہ کر رہے ہیں, اس پہ ورک کر رہے ہیں, وہ ایک ایسی ٹیم کے ساتھ کام کرتے ہیں جو اس بات پہ بلیو کرتی ہے کہ ہم سب کے سب مل کے اس معاشرے کو تبدیل کر سکتے ہیں. جہاں ہم سے کوئی سولوشن نہیں دریافت ہوتا وہاں ہم وہ سولوشن دے بھی نہیں سکتے. آپ نے دیکھا آج پہلی کہانی کا کوئی سولوشن نہیں نکلا سوائے اس بات کے کہ ہم سب اس بات پہ متفق ہیں کہ وہ جو چاہیں گی وہ کریں گی. میری صرف ایک ناقص رائے میں یہ ہے کہ عورت کو پڑھنا ضرور چاہیے, اور مردوں کو اپنے اندر یا اپنے قلب کے اندر یہ وسعت پیدا کرنی پڑے گی کہ اگر کوئی عورت ان سے زیادہ باصلاحیت ہے تو اسے جگہ دیں, اسے روم دیں. ہم کو ماننا پڑے گا عورت کی ایگزسٹنس کو. اینڈ آئی ول ٹیل یو ون تھنگ, ہم اکثر باتیں بہت ساری کرتے ہیں کہ یہ ایسا ویسا یوں, لیکن جب واقعی بات ماننے کی آتی ہے تو ہم کہیں نہ کہیں بخل سے کام لیتے ہیں. آپ سوائے آئی تھنک شوبز کے باقی کسی بھی شعبہ جات میں دیکھ لیجئے, عورت کی سیلری ہمیشہ مرد سے کم ہوتی ہے. کیوں؟ یہ ایکسپیکٹ کیوں کیا جاتا ہے کہ عورت مرد کے پیچھے ہی چلے گی؟ کیوں؟ وہ ساتھ برابر آ کے بات کیوں نہیں کر سکتی؟ کیوں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے, ہم اگر کھانا پکانے کی بات کرتے ہیں, دنیا کے بہترین شیف جب دکھانے کی بات آتی ہے, جب گلیمر کی بات آتی ہے, جب کریڈٹ کی بات آتی ہے تو وہ مرد ہے. لیکن جب گھر کی بات آتی ہے, خاموشی کی بات آتی ہے, صبر کی بات آتی ہے تو وہ عورت ہے. وائی؟ سوال ہے. عورت اتنی ہی صلاحیت والی ہے جتنا مرد ہے. فرق صرف یہ ہے کہ ہم ماننے سے گریز کرتے ہیں. مجھ سے غلطی ہوئی تھی, میں نے آپ سے 8 سال بتایا تھا, 8 سال نہیں تھا. ریسرچ میں مجھے بتایا گیا ہے 12 سال کی عمر کی
ان کی 12 سال کی عمر میں 35 سال کے شخص سے شادی کر دی گئی. جس سے شادی ہوئی اسے اپنی بھابھی کی بہن پسند تھی. شادی کے 1 مہینے تک کوئی بات نہیں کی. پھر ظلم اور مار پیٹ شروع کر دی. ان کے پاؤں میں ایک سوئی ڈال دی تھی. والدہ 6 ماہ کے بعد جب اسپتال لے کے گئیں تو وہ سوئی نکال لی گئی. وہ زنگ آلود ہو چکی تھی. ساس کے اپنے بہنوئی سے تعلقات تھے. انہوں نے ایک بار ساس کو دیکھ لیا. ساس بھی ظلم کرنے لگی. گھر والوں سے شکایت کی تو وہ کہتے تھے کہ اب شادی ہو گئی ہے, ہم کچھ نہیں کر سکتے. ساس نے کہا سب خاندان والوں کو بلا کر کہ قرآن شریف کو رکھ کر تم قسم کھاؤ کہ تمہارے والدین چور ہیں اور انہوں نے چوری کا جہیز کا سامان دیا ہے. آخر تنگ آ کر والدہ واپس لے کر آ گئی. عدالت سے خلا لے لی. گھر والے 80 سال کے بوڑھے کے ساتھ شادی کر رہے تھے. چھوٹے بھائی نے جو 6 سال کا تھا بس میں بٹھایا. یہ کراچی آ گئی اور سارم کے پاس پہنچے. ثنا السلام علیکم. میں نے بیٹا صحیح بات کی؟ جی. ایسا ہے؟ جی. میں یہ نہیں پوچھوں گا تم کہاں سے ہو, نہ تم بتاؤ. میں جاننا بھی نہیں چاہتا. ہم تمہاری آئیڈینٹی کو راز رکھ رہے ہیں. مجھے یہ بتاؤ ہوا کیا تھا؟ 12 سال کی تھی جب تمہاری شادی ہوئی تھی. جی. کیا ہوا تھوڑا سا بتا. جب میں 12 سال کی تھی ہمارے پڑوس میں ایک عورت رہتی تھی, وہ رشتہ لینے آئی. تو میری بڑی بہن بھی تھی, مجھ سے ایک بڑی بہن ہے اور اس کے بعد میں باقی سارے بہن بھائی مجھ سے چھوٹے ہیں. تو اس نے کہا کہ اپنی بیٹیوں میں سے کسی کی شادی میرے بیٹے سے کروائے, ورنہ میں اپنے بیٹے کی شادی کہیں نہیں کرواؤں گی. ضد کر لی. پھر میرے ابو نے کہا کہ میں بڑی بیٹی کا رشتہ دے دوں گا. اس نے کہا نہیں وہ بیمار ہے اس لیے میں اس کا رشتہ, میں اپنے بیٹے سے ایک بیمار لڑکی کی شادی نہیں کروا سکتی. پھر میرا کہا تو میری امی نے یہ شرط رکھی کہ اگر اس کی شادی کروائیں گے تو 4-5 سال یہ پڑے گی, پھر اس کے بعد شادی کریں گے. ان لوگوں نے کہا صحیح ہے. جب رشتہ طے ہوا تو شام میں اس نے آ کے کہا کہ یہ نہ پڑھے گی نہ اسکول جائے گی, کیونکہ ہمارے پورے خاندان والے یہی پہ رہتے ہیں, ہمیں لعنت بھیجیں گے کہ یہ آپ لوگوں کی بہو پڑھنے جاتی ہے. میری امی نے یہ بات مان لی. تو اس کے بعد پھر ان لوگوں نے وہ 5 سال کی بھی شرط پوری نہیں کی اور 1 سال بعد شادی کا وہ کیا کہ میں شوگر کی پیشنٹ ہوں, اس لیے میرے بیٹے کی میں اپنی جلدی شادی کروا رہی ہوں. میری زندگی موت اور زندگی کا کوئی پتہ نہیں. میری امی نے یہ بھی بات مان لی. جب میری شادی کروا دی تو ان لوگوں نے پہلے 1 مہینے تو نہ میرے ساتھ بیٹھتے تھے نہ مجھ سے بات کرتے تھے, کیونکہ شادی میں اس طرح کچھ باتیں ہوئی تھی کہ اس کی امی ناراض ہو گئی میرے امی سے. اس کی امی یہ تقاضا کرتی تھی کہ ہم لوگوں کے خاندان سے لڑکے آئیں گے, 50-60 لڑکے آئیں گے تو وہ آپ کے گھر میں رہیں گے. میرے امی نے کہا میری بیٹیوں کا گھر ہے, میں لڑکوں کو نہیں رکھنا چاہتی اپنے گھر میں, 1 رات کے لیے بھی نہیں رکھنا چاہتی. تو اس بات پہ اس کا ہوا. اور مہنگے کپڑے آپ لوگوں نے کیوں ہمیں نہیں دیے, اس بات پہ اس کی امی ناراض ہو گئی. اور اسی بات سے پھر مجھ سے 1 مہینے تک تو کوئی بات نہیں کی, نہ میرے ساتھ کوئی بیٹھتا تھا. میں اکیلی جیسے کام کر لیتی تھی, مجھ سے کوئی بات نہیں کرتا. 1 مہینے کے بعد پھر میری ساس نے مجھے 1 دفعہ مارا کہ اس کے اپنے بہنوئی سے غلط تعلقات تھے. اس نے مجھے کہا کہ میں نے 2-3 دفعہ دیکھا تو اس نے مجھے بھی یہی کہا. میں نے کہا میں ایسا نہیں کروں گی. پھر اس نے مجھے مارا. اور جب 1 منٹ یہاں پر رکیے. انہوں نے آپ سے کیا کہا؟ میں نے ان کو دیکھا تو اس نے کہا کہ آپ بھی مطلب کل رات کو یہ تمہارے پاس آئے گا, اس کا جو بہنوئی تھا. آپ کی ساس کا جو بہنوئی تھا؟ جی. میں نے کہا نہیں میں ایسا نہیں کروں. تو اس نے مجھے مارا. اور مجھے جب مارا تو میری اتنی بری حالت ہو گئی. پھر مجھے ہاسپٹل لے کے گئے. میری امی کو پیچھے سے فون کیا کہ تمہاری بیٹی نے کسی کے عشق میں زہر پی لیا, آ جاؤ اس سے پوچھ لو. جب میری امی ہاسپٹل آ گئی, میری امی نے مجھ سے پوچھا, میں نے اپنی امی کو سب کچھ بتا دیا. میری امی نے کہا چلو کوئی بات نہیں. پھر مجھے گھر لے کے آ گئے. اس کے بعد پھر وہی لڑائی جھگڑے مارتے رہتے تھے, لیکن میں نے کچھ نہیں ان لوگوں کو کہا. پھر اس کے ایک دن مجھے کہا کہ میں اپنے خاندان والوں کو بلاؤں گی اور تم اپنے گھر والوں کو بلا لو, بیچ میں قرآن رکھ لو کہ اور تم یہ کہو گی کہ میرے ماں باپ نے میرے جہیز کا سامان چوری کیا. میں نے کہا میں ایسا نہیں کہوں گی.
तो उसने मुझे कहा कि मेरे शौहर ने मुझे कहा कि मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा अगर तुम ऐसा नहीं कहोगी। फिर भी मैंने कहा मैं ऐसा नहीं कहूँगी क्योंकि मेरे अम्मी अबू ने चोरी नहीं की। उसने कहा कि अच्छा तुम्हारे अम्मी अबू ने चोरी नहीं की। फिर मुझे मेरी सास ने मारा और उसकी जो बड़ी भाभी थी उसने मुझे मारा, मेरे पाँव में सुइया चुभाई। क्या किया? पाँव में सुइया डाल दी। आपके पाँव में सुइयां डाल दी? जी। क्या मतलब डाल दी? ठोक के? जी। कितनी सुइयां? 2 सुइयां, लाइक जो सुई होती है? जी। फिर उसके बाद भी मैं उन लोगों के घर में रही। इमेजिन दैट, आपके पाँव में सुइयां डाल दी जाए और उनको ठोक दिया जाए आपके पाँव के अंदर। इमेजिन दैट, एक कांटा चुभ जाए तो हमको तकलीफ होती है। एक जीती जागती बच्ची जिसकी उम्र 12-13 साल है, जिसकी पढ़ने की, गुड़ियों से खेलने की उम्र है, आप उसे लेते हैं, बड़े चाह से शादी करके लेके आते हैं, अपने घर में रखते हैं और रखने के बाद आप उसका पाँव ऐसे उठाते हैं और उसके बाद उसमें सुइयां ठोक देते हैं। एक ब्रेक है जी, ब्रेक के बाद कहानी कंटिन्यू होती है। विल बी राइट बैक। ये जून की एक शदीद दोपहर है। मैं जहां हूं वहां मेरे चारों जानिब कहानियां हैं। कहानियां औरत की। औरत जो माँ है, बहन है, बेटी है और बीवी। वो कहानियां जिन्हें कोई नहीं ला सका, उसे हम लाएंगे आपके साथ दस्तक के बाद। एक दौर था जहालत का, जब कफन हुआ करती थीं कि बेटियां पैदा होते ही दफन हुआ करती थी। वो दौर तो नहीं रहा, मगर वो वहशतें अभी कफन क्यों नहीं हुई, दफन क्यों नहीं। आइए मिलके तालियां बजाते हैं, आइए मिलके शोर मचाते हैं, आइए मिलके एक दूसरे को बताते हैं कि हम अजीम हैं। आइए मिलके प्रचार करें कि हम दुनिया की सबसे बेहतरीन कौम हैं। आइए मिलके जश्न मनाते हैं। आइए मिलके एक दूसरे को ये बताते हैं कि हमारा मुल्क दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है, यहाँ के लोग रहने वाले दुनिया के सबसे बड़े लोग हैं। आइए मिलके बताते हैं। आइए उसके बाद अपने अपने घरों के ड्राइंग रूम में बैठ के दूसरे मुल्कों के वीज़े लगवाने के लिए फॉर्म भरते हैं। आइए लाइन लगाते हैं और जी भर के अमेरिका को गालियां देते हैं। आइए जी भर के देते हैं, मैं भी आपके साथ मिलके दूंगा। बट ये फैसला कीजिए कि हम चाहते क्या हैं। कभी सोच के देखिएगा कि हम कहां जा रहे हैं। हम अमेरिका के खिलाफ बात करते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा वीजे की लाइन में हम लगते हैं। हम कहते हैं कि हमें मारा गोरों ने, लेकिन गोरों से जब पैसा मांगना होता है तो यहां से जहाज भर भर के जाते हैं और उनसे पैसा लेके आ जाते हैं। गोरा अगर लाइन में खड़ा हो जाए तो हम दौड़ के उसकी तरफ जाते हैं, उसका पासपोर्ट लेते हैं, उसे इज्जत के साथ बाहर निकालते हैं। और हम अगर लाइन में खड़े हो जाएं तो हमसे आके सवाल करते हैं कहां गए थे, क्यों गए थे, कैसे गए थे। गोरा वहां से चलता है, गाड़ियों के साथ आता है, एक कंपाउंड पे बम्बार्डमेंट करता है, किसी को मार के यहां से वापस चला जाता है। लेकिन हम सब बैठ के सवाल करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से हम रोज पॉलिटिकल टॉक शोज देखते हैं, रोज उसमें चेहरे बदल बदल के लोगों को देखते हैं, रोज उनकी बातें सुनते हैं, और इसके बाद रोज हम ये फैसला करते हैं कि हम इसे वोट देंगे। फिर 2 माह बाद हमारे वोट का अंदाज बदल जाता है। हमें पहले से पता होता है कि किस पार्टी ने आना है। आइए मिलकर सोचते हैं। क्वेश्चन इज कि ये सारी हिपोक्रेसी जब डोमेस्टिकली सीप इन होती है तो आपके पास ऐसी कहानियां जन्म लेती हैं। अस्सलाम वालेकुम। भाई कैसी हैं साइमा, आप ठीक हैं? बिल्कुल ठीक
ठाक, अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं, आप कैसे हैं? आई थिंक I'm okay, बिल्कुल ठीक हूँ मैं। आपका शो बहुत अच्छा जा रहा है और जो टॉपिक शुरू किया अव्वा की बेटी के नाम से, इस बारे में मैं यही कहना चाहूंगी कि सबसे पहले तो हमें चाहिए कि हम अपनी बेटी को अच्छी से अच्छी तालीम दें, तो इस काबिल बनाए कि वो दुनिया के माशरे में अपना मुकाम पैदा कर सके। क्योंकि जब एक बेटी जो होती है वो पूरे माशरे को लेकर चलती है, कि वो पहले बेटी होती है, उसके बाद बहन, उसके बाद बीवी, उसके बाद माँ, बहुत से दर्जात होते हैं। तो इसलिए हमें चाहिए कि अपनी बेटियों को अच्छी से अच्छी तालीम दें। हम ये समझते हैं कि नहीं, बेटी ने तो फलां घर जाके शादी कर लेनी है, उसका क्या फायदा पढ़ने का। यही सोच हमारे माशरे की खराबी का सबसे बड़ा सबब बनती है कि हम अपनी बेटी को अपने घर से ही कमजोर कर देते हैं। सही। तो ये चाहिए कि हम जहाँ बेटों की तालीम पर तवज्जो दे रहे हैं, वहाँ अपनी बेटियों की तालीम की अच्छी से अच्छी परवरिश करें और अच्छी तरबियत दें, कि जब वो दूसरे माशरे या दूसरे माहौल में जाए तो उसको ये सब पता हो कि मुझे अपनी राइट्स क्या है, मुझे अपने लिए क्या करना है और अपने बारे में क्या बेहतर है जो मैं कर सकती हूँ। चलिए। तो यही कहना चाहूंगी कि हमारे लिए सबसे बेहतर ये है कि हम अपनी बेटियों को अच्छी से अच्छी तालीम दें। बहुत बहुत शुक्रिया साइमा, थैंक यू सो वेरी मच। मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि आपकी जो भी बातें हैं बहुत दिल पे लगती हैं। काश कि हम इन बातों पे अमल भी कर सकें। मुझे ये कहने में कोई यार नहीं है कि हम दुनिया की सबसे बेहतरीन कौम बन सकते हैं। हमारा मुल्क दुनिया का सबसे खूबसूरत मुल्क हो सकता है, हमारा सिस्टम दुनिया का सबसे डेवलप सिस्टम हो सकता है, लेकिन उसके लिए हम सबको काम करना होगा। अगर आप मुझे एसएमएस करना चाहते हैं तो एसएमएस पे भी हमारे पास अभी मुझे बताया गया सईद गनी के गिफ्ट हैं। आप मुझे एसएमएस कर सकते हैं। आपने लिखना है DKB, स्पेस देना है, अपना मैसेज लिखना है, इसके बाद स्पेस देना है और उसके बाद अपने नाम के साथ भेज देना है 436 पर। 10 बेहतरीन एसएमएस को हम देने जा रहे हैं सईद गनी की बास्केट, वो बास्केट जो मैंने आपको इससे पहले दिखाई थी। साथ साथ वॉशिंग मशीन है। जो सबसे ज्यादा एसएमएस करेगा DKB स्पेस अपना मैसेज स्पेस अपना नाम सेंड टू 436, उसको हम देने जाएंगे 1 अदद वॉशिंग मशीन। आइए बात करते हैं। तो आपके पाँव पे कीलें ठोक दी गई, मतलब सुइयां ठोक दी, फिर उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद फिर 2 महीने फिर मैं वहाँ पे रही तो और वो सुइयां निकली नहीं थी अभी? नहीं। अच्छा। उसके बाद 2 महीने में वही पे रही। सुइयां कितनी बड़ी बड़ी थी? इतनी बड़ी सुइयां थी? जी। और जब हम लोग हॉस्पिटल गए तो उन लोगों डॉक्टर ने भी कहा कि तुम लोग पागल हो गए, ये सुइया अब तक इसमें है और इससे निकाली नहीं। उसके बाद मेरे अम्मी जब लेने आई मुझे तो इन लोगों ने मेरे अम्मी को धक्के देकर निकाल दिया कि तुम नहीं आओगी यहाँ पे। तो मुझे भी कहा कि तुम्हारे यहाँ पे अब कोई नहीं है, कोई नहीं आएगा तुम्हारे लिए। दोबारा फिर मेरी अम्मी आई, मेरे अम्मी को फिर निकाला और तीसरी बार मेरी अम्मी पुलिस को लेके आई। फिर मैं अपनी अम्मी के साथ चली गई। जब मैं चली गई तो फिर ये लोग तलाक नहीं दे रहे थे। इन लोगों ने कहा 10 लाख रुपए लेंगे उसके बाद तलाक देंगे। 10 लाख रुपए लेंगे फिर तलाक देंगे? और मेरे अब्बू ने कहा मैं इतने नहीं दे सकता, तुम आराम से बात में कर, आराम से मैं ये ख़त्म करना चाह रहा हूँ तो इसलिए आप लोग भी आराम से करो। इन लोगों ने कहा नहीं। फिर वापस आ गए कि हमारे दूसरे बेटे के लिए इसका रिश्ता दे दो। आप ही का रिश्ता दूसरे बेटे के लिए? जी। आप ही का रिश्ता? जी। कैसे हो सकता है इससे? कहा कि हम लोग दे देंगे इसको तलाक, फिर दूसरे बेटे के लिए इसका रिश्ता दे दो। है? उनका सगा भाई था वो? जी। और उसकी उम्र क्या थी? उसकी पता नहीं उसकी उम्र क्या थी। वो छोटा था बड़ा था? बड़ा था वो भी। वो उनसे भी बड़ा था? नहीं उनसे नहीं, उनसे छोटा था। जी। उनसे छोटा था। वाओ। अच्छा फिर? मेरे अम्मी ने कहा कि नहीं। फिर इन लोगों ने मेरे अब्बू ने अदालत में केस करवाया कि ये लोग आराम से नहीं दे रहे तलाक। फिर जब तलाक बाद में दे दी तो आखिर मुझे ये कहा कि जाओ अब तुम जहाँ भी जाओगी, इल्ज़ाम तो तुम पे लग गया और तुम जहाँ भी जाओगी शादी करोगी तो सुकून से नहीं रह सकोगी। वाह, कितनी अजीब सी बात है ना। हमारे इस बेटे से तलाक लेके हमारे दूसरे बेटे से शादी कर। मैंने बहुत कुछ देखा है ज़िंदगी में, ये पहली मर्तबा सुना। मैं सच बता रहा हूँ, आई डोंट नो, हो सकता है आप लोगों ने देखा हो, ये मैंने पहली मर्तबा सुना। आपसे मिलते हैं जी एक ब्रेक के बाद। अभी कहानी तो रोल हो रही है, अभी तो मेरे मेहमानों को कुछ कहना। विल बी राइट बैक। ये जून की एक शदीद दोपहर है। मैं जहां हूं वहां मेरे चारों जानिब कहानियां हैं, कहानियां औरत की।
عورت جو ماں ہے، بہن ہے، بیٹی ہے اور بیوی، وہ کہانیاں جنہیں کوئی نہیں لا سکا اسے ہم لائیں گے آپ کے سامنے دستک کے بعد۔ ونس اگین جی السلام علیکم، ایمن کی کال ہے گجرانوالہ سے، لیٹس ٹیک دیٹ۔ سارے بھائی آپ سے کچھ سوال کرنا چاہتے ہیں ایمن۔ السلام علیکم ایمن۔ ہاں وعلیکم السلام، کیسے ہیں سارے بھائی؟ گڈ گڈ، اللہ کا شکر، بالکل ٹھیک ٹھاک۔ سارم بھائی سے بات کیجیے پلیز۔ ہاں جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر مجھے ایک یہ کرنا ہے کہ جیسے پروگرام چل رہے پروگرام کی سیاست سے بات کرنی ہے کہ دیکھیں، اور یہ جو میں مسئلہ بیان کرنا چاہ رہی ہوں کہ بہت سارے گھر میں ایسا ہوتا ہے، بہت سارے لوگ مجھے ایگری کریں گے اس بات سے کہ اگر دیکھیں اگر آپ کی شادی کسی مطلب ہسبینڈ سے ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، بندے سے ہو گئی ہے، بعض وقت پتہ چلتا ہے کہ ہسبینڈ کسی اور میں انوالو ہے، لیکن وہ 1 سال کے بعد 2 سال کے بعد کہ نہیں میرا نہیں ہے اس سے کوئی تعلق، اس سے تھا لیکن اب ختم ہو چکے ہیں۔ لیکن ایک عورت جو اپنے شوق سے اتنی مخلص ہو، اس کے ساتھ مطلب وہ سنسیئر رہی ہو اس عرصہ، ٹھیک ہے، اب بچے بھی ہو گئے ہیں، مطلب اس مقام پہ جب بچے بھی ہیں اور جب پتہ چلتا ہے کہ شوق کسی اور میں انوالو ہے، نہ وہ شوق کو چھوڑ سکتی ہے اپنے بچے کے خاطر، ٹھیک ہے۔ تو میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ عورت میں کیا سیکریفائز کرنا ہوگا؟ دیکھو ایمن، اچھا تو یہی ہے کہ گزارا کرو، میاں کو چھوڑ کے تو کچھ بھی نہیں ملے گا اور تباہی کی طرف چلے جائیں گے، اور جو ہمارا معاشرہ ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ کل ایک لڑکی آئی تھی اسی پروگرام میں، جو دیکھا ہوگا آپ نے کہ ایک دارالعلومان میں گئی اور وہاں اس کے ساتھ کیا تماشے ہوئے۔ تو آپ جو بھی فیصلہ کرنا یہ سوچ کر کے کرنا کہ میں جب یہاں سے نکلوں گی تو اس کے بعد میری زندگی کیا ہوگی۔ اگر آپ میرے پاس بھی آتی میں آپ کو سپورٹ کرتا ہوں تو کیا سپورٹ کروں گا، یا اس کو سمجھائیں گے، سمجھ گیا تو گھر بس جائے گا، نہیں سمجھا تو گھر تباہ ہو جائے گا، اور تباہ ہونے کے بعد پھر آپ کہاں جاؤ گی؟ کیا شیلٹر ہوم میں ہی رہو گی؟ نہیں، یہ تو زندگی نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں وہ جہاں انوالو ہے وہ اللہ کرے کہ وہ اس سے ہٹ جائے، اور اگر نہیں ہٹتا تو اس سے آپ اپنی پراپر زندگی مانگو کہ وہ آپ کا خیال رکھے، آپ کی ضروریات پوری کرے، اور آپ صبر شکر سے جو ہے اللہ کا کر کے اور آپ اپنی زندگی گزارو تو بہتر ہے۔ اچھا ایک کام اور بھی ہے، یہ فرائیڈے والا جو شو ہوگا یہ ہم اس کے بارے میں کریں گے کہ جو ہمارے ہاں ایک کانسیپٹ ہے کہ ایکسٹرا میریٹل افیئرز ٹھیک ہیں لیکن شادی آپ نہیں کر سکتے دوسری۔ کوشچن از، اگر میں یہاں پر وہ کہوں جو میں واقعی سوچتا ہوں یا میں دل میں رکھتا ہوں، میں ضرور کہوں گا کیونکہ میں برملہ ہر بات کو کہنے کا عادی ہوں، لیکن آپ کو میری بات تحمل سے سننی پڑے گی اور بہت تحمل سے سننی پڑے گی، اور مجھے جگہ دینی پڑے گی۔ اس میرے بارے میں کوئی رائے اگر آپ قائم کرنا چاہیں تو میں آپ کو روک نہیں سکوں گا، لیکن میری ریکویسٹ ہوگی کہ جب تک میں بات ختم نہ کروں میری بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا۔ فرائیڈے کو میں آپ کو بتاؤں گا، فرائیڈے کو کہانیاں ہوں گی ایسی جہاں شادی ہوئی، شادی کے بعد ان کے ہسبینڈ کسی اور میں انوالو ہو گئے، کیا وجہ ہے کہ ہم ایکسٹرا میریٹل افیئرز کو شادی پہ ترجیح دیتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ہسبینڈ شادی نہ کریں، ایکسٹرا میریٹل افیئر ہے، عورت کے ساتھ ہو گیا، میں تمہیں معاف کر دوں گی، چھوڑ دوں گی، لیکن شادی نہ کریں۔ پرابلم ہے۔ ویسٹ اس کو بڑے اچھا نام دیتا ہے، ویسٹ اس کو اڈلٹری کہتا ہے۔ ویسٹ میں دوسری شادی کا کانسیپٹ نہیں ہے کیونکہ پہلی شادی چلتی ہی نہیں اس ایکسٹرا میریٹل کی وجہ سے، اور اس کے بعد جب چھوڑ دیا جاتا ہے تو پھر شادی ہو جاتی ہے۔ لیکن یہ سارے ڈسکشن ہے جو ہم فرائیڈے کو کرنے جائیں گے۔ اس وقت ہم آتے ہیں آپ کی طرف۔ پھر کیا ہوا؟ لے گئے آپ کو گھر، طلاق ہو گئی، پھر کیا ہوا؟ پھر میرے ابو کے جو دوست تھے اور ہمارے جو رشتہ دار تھے وہ میرے ابو کو کہتے ہیں یہ بوجھ ہے تمہارے اوپر، اس کو اپنے گھر سے نکال، اس کی شادی کروا دو کسی سے بھی۔ طرح طرح کے رشتے آتے تھے۔ میرے ابو نے 1 سال تو انتظار کر لیا، اس کے بعد کہا کہ ہاں میں تمہاری شادی کرواؤں گا ایک بڈھے سے۔ میں نے کہا میں نہیں اس دوران آپ کی مدر کی ڈیتھ ہو گئی؟ جی، اسی دوران آپ کی سگی والدہ کی ڈیتھ ہو گئی؟ جب جس نے مجھے طلاق دیا میرے شوہر نے، اس کے جب دوسری شادی ہو رہی تھی تو اسی رات کو میری امی کی انتقال ہو گئی۔ پھر اس کے بعد میرے ابو میری دوسری شادی کروا رہے تھے، میں نے کہا میں نہیں کروں گی، میں ابھی پڑھوں گی۔ میرے ابو نے کہا نہیں اب تم میرے اوپر بوجھ ہو، میں تمہیں نہیں پڑھا سکتا، مجھے رشتہ دار تانے دیتے۔ میں نے کہا میں نہیں کروں گی۔ جب انہوں نے رات کو نکاح کے لیے لوگ بلائے تو میری بہن نے مجھے پیسے دے کے مجھے کہا کہ جاؤ یہاں سے، مجھے یہاں پہ بھیج دیا۔ میرے بھائی نے مجھے بس میں بٹھایا اور میں یہاں پہ آ گئی۔ 6 سال کے بھائی؟ جی۔
डायरेक्टली सारिम भाई के पास गए? नहीं, फिर वहाँ पे जब मैं वहाँ से आई तो मैं पीटी सेंटर गई, एक लड़की मॉर्निंग शो करती थी, मैंने कहा उसके पास में चली गई। मैंने उसको जो पीटी के जीएम थे उसने उसी लड़की से कहा कि इसको रख लो, उस लड़की ने कहा मैं इसको ऐसा नहीं रख सकती। फिर उन लोगों ने सारिम सर को फ़ोन किया और ये लोग मुझे लेके आए शेल्टर। कितने दिन हो गए आपको शेल्टर? 1 साल हो गए। कितने साल? जी। आगे आगे क्या इरादे हैं? आगे क्या है? आगे मैं पढ़ना चाहती हूँ। पढ़ना चाहते हैं? जी। कौन सी कितना पढ़ी हुई आप? मिडिल पास। मिडिल पास? जी। तो नाइन्थ का एग्ज़ाम जो है वो अभी देना चाहेंगी? देना के इरादा है? पढ़ सकती हैं? सारिम भाई क्या कहते हैं? नहीं, बिल्कुल, इसके एक ही ख्वाहिश है और एक ही ख्वाब है कि मैं किसी तरह पढूं। और साहिर भाई एक बात बताऊं, जो पाकीज़ा अल्फाज है लड़कियों के लिए, वो मैं इसके लिए कह सकता हूँ कि एक पाकीज़ा लड़की है। एक काम करते हैं ना, यहाँ से इसको शुरू करते हैं। पहले तो जिम्मेदारी मैं लेता हूँ, बहुत ज़्यादा चीज़ें, पहली जिम्मेदारी तो मेरी। इनको जो भी पढ़ना है वो, अगर आप स्कूल भी जाना चाहते हो तो सारिम भाई इशू वो नहीं है, हम खुद भी अफोर्ड कर सकते हैं, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, बाहर सब कुछ अफोर्ड कर सकते हैं। इशू ये है, ये एक बहुत खूबसूरत बच्ची है, अल्लाह ने इसको बड़ा एक दिल का भी अच्छा बनाया है, शक्ल का भी बहुत अच्छा बनाया है। शेल्टर्स होम्स की जो लड़कियां होती हैं, जब वो गेट से बाहर निकलती हैं तो वो जो निगाहें हैं वो एक माँ बाप और भाई के होते हुए लड़कियों को नहीं छोड़ती हैं। तो जो शेल्टर्स होम्स की होती हैं तो हम खुद डरते हैं कि इनको हम किस तरीके से बाहर ऐसा ज़्यादा ना छोड़ें, कॉलेज जाएँ, यूनिवर्सिटी जाएँ, स्कूल जाएँ, तो ये बहुत ज़्यादा हमारे साथ प्रॉब्लम्स आते हैं। मेरी जो ख्वाहिश है वो ये है, बहुत सारी फैमिलीज़ ने कॉन्टेक्ट किया है लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि जिस पे मुझे पूरा 100% यकीन होना कि हाँ ये वहाँ जा कर के ऐसे ही महफूज होगी जैसे एक बाप के घर में होती है, उधर मैं इसको देना चाहूँगा कि वो वहाँ जा कर के ज़िंदगी बनाए। और इसको जो भी लेगा, मैं लूँ, आप लें, वो ले, जो भी इस बच्ची को ले कर के जाएगा वो वाकई ये उसका नाम रोशन करेगी और जो कुछ इस पे लगाएगा उसका रिटर्न भी मिलेगा, क्योंकि जो भी लगाएगा इस सोच से लगाएगा कि पढ़े, कुछ बन के दिखाए, और वाकई ये पढ़ेगी और कुछ बन के दिखाएगी। और जो इस उम्र में लड़कियों को शादियों के शौक़ होते हैं ना, ये वो वाली लड़की नहीं है। हम इसको चिढ़ाने के लिए, तंग करने के लिए हम इसको कहते हैं कि इसकी शादी कर दो। ये इतनी प्यारी लड़की है कि सिर्फ एक ही ख्वाहिश है कि मैं किसी तरीके से पढ़ जाऊँ। वेल लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अभी ये कहानी शुरू हुई है, मेरे पास इसका एक और आगाज़ है, इसकी एक और बिगिनिंग है, लेकिन वो ईद के बाद की। तो ईद के बाद तक तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, बिकॉज आई प्रॉमिस यू दिस, मैं आपको जो बिगिनिंग बताऊंगा वो शायद आपने भी इससे पहले कभी नहीं सोची होगी, कभी भी नहीं सोची होगी। तो अभी फ़िलहाल तो ये करते हैं, अभी तुम बिल्कुल रिलैक्स हो जाओ, तुम शेल्टर में रहो, इस वक्त तो तुम सारिम भाई के पास हो। ईद के बाद हम बात करेंगे, ईद के बाद हम बात करेंगे और कुछ ऐसा होगा जो तुम्हारे लिए बहुत अच्छा होगा, मेरे ख्याल में तुम्हारे लिए बहुत अच्छा होगा। सर आप बताइए, आप क्या कहते हैं कि इनके लिए क्या किया जा सकता है? ये जो आप सोच रहे हैं, जो बात आप कर रहे हैं, ये सारिम भाई कर रहे हैं, यही ठीक। आप तो ऐसे केसेस देखते होंगे बहुत। ये तो देखें ना, अभी साहिर भाई इनका जो केस है वो शुरू हुआ इनकी सास के बहनोई से। जी हाँ। कि सास का जो बहनोई है उससे उन्होंने रिश्ते थे, तो उन्होंने कहा आप भी रिश्ता रखो, तो वहीं से टूट गया। ये तो कुछ भी नहीं है। ऐसे ऐसे केस हमारे पास, आज से कोई 5 साल पहले एक केस मेरे पास ऐसा आया था कि एक बाप का अपनी सगी बेटी से बेटा, मतलब आप इमेजिन करें कि एक बाप का सगी बेटी से बेटा। एक केस मेरे पास ऐसा आया था जहाँ पर मुझे एक कॉल आई एक रात, और उन्होंने मुझसे ये कहा कि मेरी बेटी खुदकुशी कर रही है और वो कहती है मैंने साहिर भाई से बात करनी है। एंड शी वाज 17 ईयर्स ओल्ड, 17 साल की थी। उस ज़माने में मैं 10 से 12 बजे रेडियो किया करता था। मैं 12 बजे रेडियो ख़त्म करने के बाद, उस वक्त 11:15 हो रहे थे जब कॉल आई थी, तो मैं फ़ौरन रेडियो गया, मतलब मैं उनके घर गया। वो लड़की अपने कमरे में थी, मैं दरवाजे के बाहर बैठ गया, दरवाज़ा हल्का सा खोल दिया और हम बात कर रहे थे। मसला यही था, बहुत बड़े लोग थे। बहरहाल आई डोंट से, जाहिर है ऐसी मिसालें हमें कोट नहीं करनी चाहिए, लेकिन ये मिसालें हमारे माशरे में मौजूद हैं। डॉक्टर साहबा आप बताइए, आपके ख्याल में
اب ان کا رویہ کیا ہونا چاہیے, انہیں کیا کرنا چاہیے, زندگی کو کیسے فیس کریں؟ انہوں نے بالکل اچھا فیصلہ کیا ہے پڑھنے کا, کہ اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ سوسائٹی میں چل سکیں. میں تو ان کو یہ مشورہ دوں گی کہ پڑھنے کے علاوہ یہ کچھ اسکلز ورک بھی سیکھیں, ٹھیک ہے, زندگی میں آئندہ کام آئے گا. لائک شی سیڈ سیم چیز, لیکن میں تھوڑا سا یہ کہنا چاہوں گی کہ جو اس طریقے کی وائلنس کی بات کی اسے ضرور رجسٹر کرایا جائے, اس سے بہت اوروں کو فائدہ ہوگا. جیسے جو شوز ہم لوگ کر رہے ہیں اور آپ لوگ کل میرے مہمان ہوں گے دوبارہ, کچھ نہیں ہوگا, لیکن پتہ ہے اویئرنیس ہو رہی ہے, بہت اویئرنیس ہو رہی ہے, بیکاز آپ کو پتہ ہے کل وہ جو 16 سال کی بچی ہمارے پاس آئی تھی اس کا رشتہ باقاعدہ آیا ہے, ایس ایم ایس کے ذریعے آیا, تو آئی تھنک اویئرنیس تو ہو رہی ہے. نہیں, صرف میں یہ کہنا چاہتی ہوں قانون بننا بڑی بات نہیں ہے, اس سے امپلیمنٹ کرنا بہت بڑی بات ہے, جو کہ یہاں نہیں ہوتا. اچھا آپ دیکھو تمہارا عید کے بعد سب کچھ اچھا ہو جائے گا. تم گانا گاتی ہو نا, یہ مجھے کسی نے بتایا, گاتی ہو نا؟ یہ بھی گاتی ہیں, یہ گاتی ہیں, بالکل گاتی ہیں نا, گاتی ہیں. ہیلو, اس کو کھولیے. کون سا تھا؟ پشاور سے میری خاطر دندہ سال, یہ یاد ہے نہیں؟ تجھ کو قسم ہے میری نانا ہاتھ خالی, آنکھوں میں بسنے والے میرے چمن کے مالی, میرے چمن کے مالی. کہتا ہے پیار میرا, کہتا ہے پیار میرا تازہ گلاب لانا میرے واسطے صنم. آپ سے ملتے ہیں کل. یہ کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوئی ہے, یہاں سے آغاز ہو رہا ہے. I want to thank all of you. آپ کا بہت شکریہ, آپ کا بہت شکریہ. آپ سے تو ڈیفینیٹلی بات ہوگی, ڈیفینیٹلی بات ہوگی. آپ کا بہت شکریہ. کل دیکھنا مت بھولیے گا 11 بجے. ہم سب, ان کے علاوہ ہم سب ایک مرتبہ پھر آپ کے ساتھ ہوں گے. لیکن بات صحیح ہے, زندگی کا سفر کیسا ہے کوئی نہیں جانتا.